अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स। जी जनाब, कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब बखैर आफियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। लेकर आई हूँ नावल की नेक्स्ट एपिसोड। नावल की फरमाइश हमसे की है तारिक शेख ने। नावल का नाम है दिल दरिया समंदरों डूंगे। मुसन्निफा है आसिया मिर्ज़ा। किस्त नंबर 10। उसने नीले रंग का कामदार सूट ज़ेबतन किया था। सहरगुल ने उसके खूबसूरत और रेशमी बाल ज़बरदस्ती खोलकर पुश्त पर फैला दिए थे और उसके ना करने के बावजूद उसका हल्का मेकअप कर दिया था। शारदा भाभी ने ज्वेलरी भी पहना दी थी और जब उसने नीला दुपट्टा शानों पर फैलाकर खुद को कदआदम आईने में देखा तो शर्मा कर रह गई। बड़े बड़े हलकोरे लेते आवीज़े, हल्का मेकअप और चेहरे पर ताजगी ने उसे बेइंतहा दिलकश बना दिया था। अपना ये रूप देखकर वो खुद भी हैरान रह गई थी। इतने बरसों के बाद उसने खुद को ढंग से संवारा था। कलाइयों में खनकती सुनहरी चूड़ियां, सफ़ेद गर्दन में तलाई लॉकेट, ये सब किस कदर दिल फरेब लग रहा था। भाभी जान, मसूद भाई गाड़ी में बैठ गई हैं। शारदा भाभी ने उसे शानों से थामकर बेहद खूबसूरत अंदाज में भाभी जान कहकर मुखातिब किया तो उसे लग रहा था जैसे वो पहली बार इस घर से रुखसत होकर मसूद शाह के साथ जाने वाली है। दिल अपनी एक अलग लय पर धड़क रहा था। अम्मी ने उसकी पेशानी चूमकर उसे ढेरों दुआएं दी और जब वो सबको खुदा हाफिज कहकर बाहर आई तो मसूद शाह फ्रंट डोर खोले उसका मुंतजिर था। उसे देखकर उसके चेहरे पर मुस्कुराहट बिखर गई और उसकी आंखों की वालेहाना चमक ने महगुल के चेहरे पर गुलाल भर दिए। बरहमी उसकी सदा मुझको सजा देती रही, कर चुका था वो इस लुत्फ का आदी मुझको। मुस्कुरा के वो खुले दिल से मिला है अब के, जाने क्या सोचकर उसने ये सजा दी मुझको। उसके करीब आने पर लहक कर शेर पढ़ा तो महगुल का चेहरा गर्म हो गया। वो फ्रंट सीट पर बैठ गई और गुड्डू को गोद में बिठा लिया। बड़ी नवाजिश जनाबा, उसने उसकी तरफ का दरवाज़ा बंद करते हुए कहा और घूमकर ड्राइविंग सीट संभाल ली। मम्मी, मेरे पापा से दोस्ती हो गई है। गुड्डू ने छूटते ही नई इतला फराहम की तो महगुल हंस दी। हाँ बेटा, अब तो दोस्ती करना आपकी और मेरी मजबूरी ठहरी, उसने उसे छेड़ने की गर्ज से कहा तो मसूद शाह ने उसे घूरा। यानी अभी तुम्हारे दिमाग के कुछ स्क्रू ढीले हैं जो मुझे कसने होंगे, उसने कहा तो महगुल खिलखिलाकर हंसती। उसे बेतहाशा हंसी आ रही थी। बात बे बात उसके लब मुस्कुरा रहे थे। दिल बेइंतहा शांत था। मसूद शाह का पुरसकून चेहरा, उसकी आंखों में हलकोरे लेते रंग उसके लिए किस कदर तकवीत का बाइस बन रहे थे। उसने टेप रिकॉर्डर का बटन ऑन कर दिया और गजल के खूबसूरत बोल गाड़ी में गूंजने लगे। वो दिल ही क्या तेरे मिलने की जो दुआ ना करे, मैं तुझको भूल के जिंदा रहूं खुदा ना करे, रहेगा साथ तेरा प्यार जिंदगी बनकर, ये और बात मेरी जिंदगी वफा ना करे। सुना है उसको मोहब्बत दुआएं देती है, जो दिल पर चोट तो खाए मगर गिला ना करे। उसने सर उठाकर मसूद शाह को देखा जिसके गदास लबों पर दिल फरेब मुस्कुराहट रक्सा थी। वो बहुत गौर से गजल सुन रहा था मगर उसकी तरफ से गाफिल कतई नहीं था। उसने आंखें मूंदकर सर सीट की पुश्त से टिका दिया। मसूद शाह, तुम बिल्कुल नहीं बदले। तुम्हें अब तक याद है कि मैं इस गजल की दीवानी हूँ। वो आंखें खोलकर मसूद शाह को देखने लगी। उसे याद था मसूद शाह गजलें बहुत कम सुनता था मगर वो उसे ज़बरदस्ती सुनाया करती थी और वो उसकी खातिर सुन लिया करता था। मगर अब गाड़ी में अनगिनत गज़लों के कैसेट रखे हुए थे। मसूद, उसने सर उठाकर उसे देखा। हाँ कहो जाने मसूद, उसने उसे खामोश पाकर कहा। कुछ नहीं, उसने निगाहें स्क्रीन के पार जमा ली। अब क्या पूछे, कुछ पूछे जाने की ज़रूरत ना रही थी। उसने उसे याद रखा था, उसकी पसंदीदा कैसेटों से गाड़ी सजा रखी थी। अब लफ्ज़ों की वक़्त क्या रह गई थी। ढेर सारी तमानियत उसके अंदर उतर रही थी। गाड़ी घर के सामने रुकी तो महगुल के पोर पोर में गुदगुदी सी होने लगी। मीठी मीठी कसक, ठंडी ठंडी कसक। वो गुड्डू को लेकर नीचे उतरी। ये है हमारा घर। मसूद शाह ने मुस्कुराकर उसे देखा। याद है या भूल गई? कैसे भूल सकती हूँ, यहाँ गुजारा एक एक पल फिल्म की तरह मेरे जहन में चल रहा है। महगुल की आवाज़ जज्बात की योरिश से भारी हो गई। दरवाज़ा अंबर भाभी ने खोला था और बढ़कर उसका पुरतपाक खैर मकदम किया। वो मसूद शाह के हमरा अंदर आ गई। सबसे पहले वो सास से मिली। उन्होंने बढ़कर उसे गले लगा लिया और फिर गुड्डू को गोद में भींच लिया। दोनों जेठानियां मुस्कुराकर उससे मिल रही थी। महगुल को लगा जैसे वो पहली बार ब्याह कर इस घर में आई हो, नई और शौक उमंगे लेकर, और सब बढ़कर उसे नई जिंदगी की मुबारकबाद दे रही थी। किसी के लबों पर मानी ख्याल या तंज भरी मुस्कुराहट ना थी।
کوئی ہمدردی نہیں جتا رہا تھا۔ آج وہ کتنی معتبر ہو گئی تھی، اس لیے کہ مسعود شاہ کا مکمل اعتماد اس کے ساتھ تھا، اس کی بھرپور چاہت اور توجہ لیے وہ اس کے ہمراہ تھا۔ سارے اندیشے وہ پیچھے چھوڑ آئی تھی۔ وہ مسعود کے ہمراہ اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ مسعود شاہ نے دروازے کا لاک کھول کر دروازہ پورا کھولا تو خوشبو کا ایک ریلا آیا اور ماہ گل کے سارے وجود کا احاطہ کر لیا۔ اس کی آنکھیں حیرت اور مسرت سے جھپکنا بھول گئیں۔ پورا کمرہ مشک بار پھولوں سے سجا ہوا تھا۔ بیڈ کی نیلی چادر پر سرخ سرخ پھول، ڈریسنگ کرسیاں، میز، کھڑکیوں پر لڑیوں کی صورت میں ایسے لگتا تھا جیسے ساری کائنات کے پھول ایک جگہ جمع ہو گئے ہوں۔ وہ مسحور سی اندر بڑھی کہ اچانک ڈھیر سارے پھول اس پر آ گرے اور جیسے اس کا سارا وجود خوشبوؤں میں نہا گیا۔ اس نے رخ موڑا تو مسعود شاہ اسے محبت پاش نظروں سے تک رہا تھا۔ یاد ہے جب میں کبھی تم سے خفا ہو جایا کرتا تھا تو تم مجھ پر اسی طرح پھولوں کی بارش کرتی تھی، اس نے کہا تو ماہ گل کی آنکھیں چمکنے لگیں۔ تم کہتی تھیں پھول فاصلوں کو مٹا دیں گے، خفگی کو خوشبو میں بدل دیں گے۔ وہ اسے یاد دلا رہا تھا مگر وہ بھلا کیا بھولی تھی، اسے تو ایک ایک بات یاد تھی۔ اس کی مسرت انتہا کو چھونے لگی۔ مسعود تمہیں سب یاد ہے؟ اس نے فرط مسرت سے مغلوب ہو کر پوچھا۔ اس کی پذیرائی کا یہ انداز کتنا بھلا اور منفرد سا لگا تھا۔ اس کی رگوں میں خوشی اور انبساط تھرکنے لگی۔ ہاں مجھے سب یاد ہے، اور مجھے تو یہ بھی یاد ہے کہ تم پھر ان پھولوں کا گجرا بنا لیتی تھی اور میں تمہیں اپنے ہاتھوں سے پہنا دیا کرتا تھا اور اس طرح فاصلے بالکل ہی ختم ہو جاتے۔ مسعود شاہ یہ کہتا اس کے قریب آیا تو وہ سرخ ہو گئی۔ ابو! گڈو کی آواز نے مسعود شاہ کے بڑھتے قدم روک لیے۔ وہ پلٹا اور لبوں پر خود بخود نرم مسکراہٹ بکھر گئی۔ ارے میرا بیٹا! اس نے دروازے پر کھڑے گڈو کو اٹھا لیا۔ مجھے تو یاد ہی نہیں رہا کہ ہماری شادی کو اتنا لمبا عرصہ ہو گیا ہے اور کباب میں ایک عدد ہڈی بھی ہے۔ کیا میرا بیٹا ہڈی ہے؟ ماہ گل نے اسے دیکھا اور ہنسنے لگی۔ ارے یہ ہڈی تو میری جان ہے۔ اس نے خود کو بیڈ پر گرا کر گڈو کو اپنے اوپر بٹھا لیا۔ ماہی جان، میں نے اس کمرے کو اور اس کی کسی شے کو بھی کسی کو ہاتھ نہیں لگانے دیا، بس اوپری صفائی ہوتی تھی۔ میں تمہارے سارے لمس کو کھونے نہیں دینا چاہتا تھا، وہ کہہ رہا تھا، اور ماہ گل نے خود کو صوفے پر گرا لیا۔ یہ اتنی ڈھیر ساری خوشیاں اسے سنبھالنا مشکل لگ رہا تھا۔ مسعود شاہ کے جملے اور یہ سارا ماحول اسے کتنا مغرور بنائے دے رہے تھے۔ فخر اور چاہے جانے کے احساس نے اسے سرشار کر دیا۔ کتنی مکمل ہو گئی تھی آج اس کی ذات اور اس کا گھر۔ کوئی دراڑ نہ دلوں میں رہی تھی نہ سوچوں میں۔ خدایا تو میری اس زندگی کو حسین تر بنائے رکھنا، معبود میری ان خوشیوں کو نظر بد سے بچانا۔ اس نے آنکھیں موند کر محبتوں کی ہمیشگی کی دعائیں مانگ ڈالیں اور جب آنکھیں کھولیں تو مسعود شاہ بیڈ پر بیٹھا اسے والہانہ نگاہوں سے تک رہا تھا۔ جامعہ کی سڑک، لابی، لان، ہر جگہ گروپ کی شکل میں کھڑے اسٹوڈنٹس میں یہی خبر کئی دنوں سے گرم تھی کہ پولیس مقابلہ میں ریحان پراچا مارا گیا۔ اشمل کو بھی احسن نے پہلی خبر یہی دی تھی اور وہ کتنی دیر تک ششدر رہا تھا۔ اس کے ساتھ یاور بھی تھا، وہ پکڑا گیا تھا۔ احسن نے اسے تفصیل بتانی شروع کی۔ افتخار اور نعیم جان بھی اسی طرف چلے آئے۔ اس نے خود کو گرفتار کیوں نہیں کروایا؟ اشمل کا دل عجیب سے احساسات سے دوچار تھا۔ بہرکیف وہ ایک جوان موت تھی، لاکھ اس کا مخالف تھا، مگر اس زمین، اس ملک کا ایک سپوت تھا۔ توانا لڑکا اس طرح موت کے منہ میں چلا جائے تو رنجیدگی ایک فطری عمل۔ بہت بے وقوف تھا ریحان۔ پولیس کے گھیرے سے بھاگنے کی کوشش کی۔ افتخار نے بھی اس موضوع پر حصہ لیا۔ اپنے باپ کے اثر و رسوخ سے اس بار وہ شاید مایوس ہو گیا تھا۔ ویسے یہ ڈی ایس پی منظور احمد بھی بڑا خراٹ آدمی ہے، کہہ رہا تھا پاتال سے بھی نکال لاؤں گا اشمل، وہ واقعی مبارکباد کا مستحق ہے۔ ہاں، اشمل نے گہری سانس سینے کی تہہ سے آزاد کی اور پھر کرسی سے کھڑا ہو گیا۔ احسن، میں ہاسٹل جا رہا ہوں، اس نے احسن کو مخاطب کیا اور دروازے کی جانب قدم بڑھا دیے۔ احسن اس کے پیچھے لپکا۔ خیریت؟ احسن، طبیعت میں عجیب بے چینی سی محسوس ہو رہی ہے۔ ریحان کی موت صرف ایک دہشت گرد کی موت تو نہیں، ایک بیٹے کی بھی موت ہے۔ اس نے اپنے پیچھے اپنے والدین کو بالکل بکھیر کر رکھ دیا۔ کیا رہ گیا اس کے والدین کے پاس اب؟ یہ تو اس کے والدین کو اس کی پشت پناہی کرتے وقت سوچنا چاہیے تھا۔ احسن اس کے ساتھ چلتے ہوئے بولا۔ ہاں، شاہ نواز پراچا جیسے لوگ اپنے اسٹیٹس کا غلط فائدہ اٹھا کر اپنی اولاد کو اس حال پر پہنچا دیتے ہیں۔ اچھی سوچ ہی اچھے معاشرے کو جنم دیتی ہے۔ کاش شاہ نواز پراچا یہ بات سوچ لیتا تو اس کی سوچ کا انداز بدل جاتا اور ریحان کو اس دلدل میں مزید دھنسانے کی بجائے اسے نکالنے کی تدبیر کرتا۔ اشمل کو سخت تاسف ہو رہا تھا۔ یہ بات بہرکیف خوشی کی تو نہیں ہے؟ ہاں اشمل، خوشی کی نہ صحیح، مگر ان دہشت گردوں کو سزا ضرور ملنی چاہیے، بے حد سخت۔
दूसरों की जिंदगी से खेलने वालों का अंजाम यही होता है और होना भी चाहिए। तुम्हें शहबाज की मौत याद है? एहसन को उसकी बात से इख्तलाफ हो रहा था। याद है, और उसकी माँ की हालत भी याद है, इसीलिए तो सोच रहा हूँ कि खैर। अशमल ने कुछ कहने का इरादा तर्क कर दिया। ओके, तुम जाओ और रेस्ट करो। एहसन ने उसका शाना थपका और खुद दूसरी तरफ निकल गया। अशमल हॉस्टल की तरफ आ गया। वह सोच रहा था कि कोई माँ अपने बेटे की मौत का सदमा न जाने कैसे और किस तरह सहती होगी। उसे याद था कि शाह खानम उसके आने पर किस तरह खिल उठती थी और उसके वापस यूनिवर्सिटी जाने पर बेहद उदास हो जाती थी। वह अपने कमरे में आ गया। ये इस्माहलाल उस पर पूरे दिन तारी रहा और फिर गुजरते दिनों में दूसरी माशरती जिम्मेदारियों ने इस वाक़या को उसके जहन से मादूम कर डाला। वह यकसोई से अपनी पढ़ाई की जानिब मतवज्जा हो गया। यार अशमल, तुमने तो मेरी तरफ निगाह उठाकर अब देखना भी छोड़ दिया है। एहसन उससे शिकवा कुना था। तुम्हें याद है मेरा नाक नक्शा? उसकी इस गैर संजीदा बात पर अशमल ने किताब से सर उठाया। लगता है अब तुम सोचते भी सिर्फ हशमीना अबरार के लिए हो। उसका जुमला बरजस्ता था। अशमल के चेहरे पर सुर्खी दौड़ गई। एहसन, उसने खशमगी नजरों से उसे देखा। अच्छा बाबा, माफ। एहसन ने जल्दी से उसके सामने हाथ जोड़ दिए। मैं तो अभी ये कह रहा था कि तुम कुछ मेरी भी सुन लो, मुझे फिर देख लो। बकौल शायर, हो सके तो निगाह कर लेना। तुम पर कुछ जोर तो हमारा नहीं। क्यों? खुदा न खास्ता तुम्हें क्या हो गया है? इसे माली खोलिया हो गया है। इफ्तिखार का पीछे से कहकहा बुलंद हुआ तो एहसन पलटा। तुम जरूर टपकना, कभी मुझे और अशमल को तन्हा ना बैठने देना। अरे वाह, तुम दोनों कोई लैला मजनू हो। इफ्तिखार ने उसे चिढ़ाया तो एहसन ने उसे घूरा। हाँ, यही समझ लो। और अशमल में क्या कह रहा था? वो फिर अशमल की तरफ घूम गया। उसे याद आ गया, जल्दी से बोला, अशमल यार, मैं आजकल बहुत खुश हूँ। क्या मेरे चेहरे से खुशी जाहिर नहीं हो रही? अंग अंग से जाहिर हो रही है। इफ्तिखार ने फिर बोलना ज़रूरी समझा। इस खुशी का राज? जनाब, इसलिए कि इसकी फियांसी आजकल। इफ्तिखार, खुदा के लिए। एहसन ने इफ्तिखार का जुमला काट दिया और उसे बुरी तरह घूरने लगा। तुम बीच में बोले बगैर ना रहना। इफ्तिखार भी कमाल का ढीठ था, जोर जोर से हंसने लगा। मेरे ख्याल से तुम दोनों पहले लड़ लो, मैं तो चला। अशमल उठकर जाने लगा तो एहसन ने उसे हाथ पकड़कर बिठा लिया। चलो कैफे चलते हैं, वहां बताऊंगा मेरी खुशी का राज। चलो भूत, तुम भी चलो, एहसन ने इफ्तिखार से कहा, जो पहले ही तैयार था। अशमल ये बेचारा 3 दिन से राज संभाले हुए हलकान हो रहा है। कैफे में दाखिल होते हुए इफ्तिखार ने कहा। अशमल एहसन की तरफ पलटा। क्यों भाई, ये 3 दिन से संभालने की क्या जरूरत थी? मुझे बता देते। अशमल ने कहा तो एहसन सिर्फ मुस्कुरा दिया और कुर्सी पर बैठते हुए बोला, आज चाय मेरी तरफ से। हैं, सिर्फ चाय? इतनी बड़ी खुशी और चाय? इफ्तिखार ने फिर छेड़ा। यार इफ्तिखार, खुदा के लिए मेरी जान बख्शी करो ईमान से। अशमल की सोहबत में रहने के बावजूद तुम जरा भी कम गो ना हुए। एहसन उसके जुमलों पर जिच हो गया था। प्यारे, तुम पर असर हुआ नहीं तो मुझ पर क्या असर होगा? वैसे मुझे तो लगता है कि मुझ पर तुम्हारा ही असर होने लगा है। अच्छा छोड़ो, तुम खबर तो सुनाओ। तुम मौका दो तब ना, एहसन ने सुलग कर कहा। चलो अब एहसन, जल्दी से सुनाओ भी। अशमल उन दोनों को मजीद उलझने से बचाने के लिए बोला। मेरी फियांसी साहिबा से मेरा झगड़ा ख़त्म, यानी अब वो मुझसे मोहब्बत करने लगी है। एहसन कुछ इस अंदाज से बोला था कि इफ्तिखार के हलक से एक तवील कहकहा उबल पड़ा। अशमल भी बेसाख्ता हंसी को ना रोक सका। यह मजाक नहीं है, अब वो मुझसे शर्माने लगी है। पता है क्यों? उसने ये कहकर अशमल को देखा जैसे अब उसके बाद बड़ा इंकशाफ करने वाला था। मशरकी जो शांदा पी लिया होगा। इफ्तिखार की जुबान से फिर जुमला फिसला, मगर एहसन ने उसकी बात नज़रअंदाज करते हुए अपनी बात जारी रखी। मेरे वालिदैन और ससुराल वालों ने मिलकर मेरी शादी की तारीख तय कर दी है, यानी ठीक एग्ज़ाम के फ़ौरन बाद माँ बदौलत के सर पर सेहरा सज जाएगा, यानी सेहरे के अंदर कार्टून। इफ्तिखार ज़ोर से हंसा। बकवास मत करो, इतनी प्यारी सूरत है, देखना तो सही, सेहरे के फूल भी शर्मा जाएंगे। उन बेचारों का क्या कसूर जो तुम्हारे सर पर सजेंगे? वैसे एहसन, ये कुछ ज्यादती नहीं? अशमल ने मुस्कुराहट दबाकर संजीदगी से एहसन को देखा तो वह उछला। ज्यादती कैसी? किसके साथ? तुम्हारी फियांसी के साथ। इफ्तिखार ये कहकर एक झटके से कुर्सी छोड़कर दूर खड़ा हो गया। मुबादा एहसन अब कप उठाकर उसके सर पर न दे मारे। वो हंसी से लोट पोट हो रहा था। अशमल को भी अपनी हंसी जब्त करना मुश्किल हो रहा था और एहसन पूरी तरह खफा हो गया था। तुम लोगों को खबर सुनाना बेकार है, मुझे मुबारकबाद दो, उल्टा मजाक बना रहे हो। चाहो मैं चाय वाय नहीं पिलाता। उसने कुर्सी समेत अपना रुख फेर लिया। अरे चाय तो वैसे भी तुम ना पिलाते कंजूस, मैं जानता था। इतनी ही बड़ी खबर थी तो मिठाई लेकर ही आना चाहिए था।
इफ्तिखार फिर कुर्सी खींचकर बैठ गया, मगर जरा फासले पर। अरे भाई इफ्तिखार, बहुत हो गया, चलो एहसन आज तुम्हारी इस खुशी में मेरी तरफ से बर्गर और चाय। अजमल ने उसके शाने पर हाथ रखा था। वो बोला, ये हुई ना बात, दिल खुश कर दिया तुमने। वो पल भर में नाराजगी भूल भाल कर मुस्कुराने लगा। बस यही तो चाहता था। इफ्तिखार जैसे उसकी रग रग से वाकिफ था। अजमल ने ऑर्डर दे दिया, एहसन अभी तो तुम्हारी शादी में लंबा टाइम है, इससे पहले एग्जाम की फिक्र करो डियर, जो बड़ा इम्तिहान है। अरे छोड़ो, बड़ा इम्तिहान तो शादी है जिसमें पास बहुत कम होते हैं। एहसन बर्गर खाते हुए फिर अपने मूड में आ गया। अच्छा। अजमल ने चाय का कप लबों से लगाकर उसे देखा। तुम क्लियर हो जाओगे? एंगेजमेंट पीरियड में तो नाकाम रहे हो। अजमल के जुमले पर एहसन खिसिया गया। अब तुम पर भी इफ्तिखार का असर होने लगा है। उसका मुंह बन गया। वो तीनों लगातार 2 पीरियड फ्री होने की वजह से कैफे में ही बैठे कुछ गप्पियां करते रहे, मगर जो ही बाहर निकले एक बुरी खबर उनकी मुंतज़िर थी। जामिया की सड़क पर भगदड़ मची हुई थी। शहजाद भागता हुआ उनकी तरफ आया। क्या हुआ शहजाद? अजमल ने उसे जल्दी से पकड़ लिया। अरे अजमल भाई, गजब हो गया, पब्लिक बस और पॉइंट बस आपस में बुरी तरह टकरा गई हैं। क्या पॉइंट का एक्सीडेंट? वो तीनों मुतहय्यर रह गए और अजमल खुद को बर वक्त संभाल कर जाए हादसा की सिमत भागा। यूनिवर्सिटी रोड पर एक कोहराम बपा था। 2 भरी बसों का तसादुम इंतहाई होलनाक था। देखने वालों के रोंगटे खड़े हो गए थे। पुलिस गाड़ियों और एम्बुलेंस की घन गरज ने दूर वालों को भी चौंका दिया था। यूथ फेडरेशन का पूरा ग्रुप एक्टिव हो गया था। वो बस और अपनी गाड़ियों में भी जख्मियों को लेकर अस्पताल की जानिब रवां दवां थे। तब नईम जान ने बुरी तरह जख्मी हुए सिराज कियानी को अजमल की गाड़ी में डाला। उसे देखकर अजमल खान को झटका सा लगा। वो दर्द से कराह रहा था। उसका चेहरा और हाथ खून से लथपथ थे। अजमल, इसकी कंडीशन बहुत नाजुक है, तुम रहने दो, मैं इसे ले जाता हूँ। अजमल ने फुर्ती के साथ ड्राइविंग सीट संभाल ली। उस वक्त जख्मियों की एक एक सांस कीमती थी और जिसकी हिफाजत उन सबको करनी थी। लेडी रीडिंग हॉस्पिटल भी इस बड़े हादसे से भरा हुआ था। लोगों का एक अज़्दहाम था। औरतों और बच्चों की चीखों पुकार, मर्दों की भाग दौड़। अजमल खान ने फोन करके अपनी फेडरेशन के सारे कारकुनों को हॉस्पिटल बुलवा लिया था। इस वक्त हॉस्पिटल का अमला इतने सारे मरीजों के लिए नाकाफी साबित हो रहा था। उसे मदद की जरूरत थी जो कम अज कम मरीजों के रिश्तेदारों को डील करे। 10 स्टूडेंट्स मौका पर ही दम तोड़ गए थे और 5 की हालत इंतहाई नाजुक थी। डॉक्टर फयाज हसन तफसील बता रहे थे। अजमल खून देने के लिए उनके कमरे में आया था। डॉक्टर फयाज हसन, कम अज कम इन 5 स्टूडेंट्स को बचा लीजिएगा, एहसन ने दिल गिरफ्ता लहजे में कहा। उन सब पर एक कर्बनाक एहसास तारी था। नईम जान, शहजाद और इफ्तिखार जामिया में गए थे ताकि खून देने के लिए तलबा और तालिबात को कन्विंस कर सकें, क्योंकि जख्मियों के लिए खून की अशद ज़रूरत थी। डीएसपी मंजूर अहमद डॉक्टर फयाज के ऑफिस में दाखिल हुए तो अजमल को लेटे देखकर मुस्कुरा दिए। मुझे यकीन था तुम इस वक्त इसी नेक काम में मसरूफ हो गई यंग मैन, उन्होंने उसे खून देते देखकर कहा। डिप्टी साहब, आपने अभी तक ये नेक फरीजा अंजाम नहीं दिया। वो होले से मुस्कुराया। उसकी रगों से खारिज होता खून प्लास्टिक बैग में जमा हो रहा था। उसने ट्यूब से गुजरते खून की तरफ देखकर कहा, यह खून जो मेरे जिस्म से खारिज हो रहा है, इससे मुझे बेतहाशा खुशी हो रही है, इसलिए कि यह हम पर कर्ज है। हर इंसान का खून, उसका माल और उसकी जान अगर दूसरों के काम ना आए तो यकीन जानिए खुद उसके लिए भी ये जीना बेकार है। उसके चेहरे पर गहरी संजीदगी छाई हुई थी। हेलो अजमल, क्या हाल है? डॉक्टर फयाज अंदर आए। कमजोरी तो महसूस नहीं कर रहे? उन्होंने उसकी रग में लिपटी हुई नीडल को चेक किया। मेरे ख्याल में अब मैं सिरिंज निकाल दूं, तुम काफी खून दे चुके हो। नहीं सर, मैं बिल्कुल फ्रेश हूं, उसने जल्दी से कहा। हालांकि उसके चेहरे की सुर्खी मादूम होती जा रही थी और वो कमजोरी महसूस कर रहा था, मगर वो जाहिर करना नहीं चाहता था। डॉक्टर फयाज ने उसे मोहब्बत से देखा और उसके शाने थपथपाए। खुशकिस्मत होगा वो शख्स जिसकी रगों में तुम्हारा खून दौड़ेगा, एक काबिल और हमदर्द इंसान का खून। तो फिर डॉक्टर, जल्दी से मुझे उसका खून ट्रांसफर कर दीजिए। एहसन ने माहौल की गंभीरता को कुछ कम करने की कोशिश करते हुए पुरमज़ाह अंदाज में कहा तो वो सब मुस्कुरा दिए। तुम अभी तक यहीं बैठे हो? अरे डॉक्टर फयाज, इसका खून किसी के काम नहीं आने वाला क्या? डीएसपी मंजूर अहमद ने उसे छेड़ा था। वो खिसिया गया। अरे वाह, मैं खून दे चुका हूँ। हाँ, मगर बहुत कम, डॉक्टर फयाज ने बरजस्ता कहा तो अजमल के चेहरे पर सख्ती आ गई। उसने एहसन की तरफ खफगी से देखा। क्यों, तुमने खून? अरे नहीं अजमल, मैं तो मजाक कर रहा हूँ, डॉक्टर फयाज ने जल्दी से कहा। भाई, ये कैसे हो सकता है कि जिस फेडरेशन का लीडर, यूनियन का सदर इंतहाई काबिल, हमदर्द और एक्टिव हो, उसके साथी मुस्तैद ना हो? उसने एहसन ने भी काफी खून दिया है। अजमल के चेहरे पर इत्मीनान उतर आया। उसके सारे साथी जान फिशानी से उसका साथ दे रहे थे, कहीं भी तो उसे मायूस नहीं किया था। एहसन कुर्सी खींचकर उसके करीब आ गया।
اشمل میرے پہلو میں بھی ایک ہمدرد اور نرم دل ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے اپنے سامنے کراہتے زخمیوں کو دیکھتے ہوئے بھی بے حس بنا رہتا؟ نہیں اشمل، اس وقت میرا دل بھی غم سے پھٹا جا رہا ہے۔ یہ ہنسی مذاق تو محض ماحول کی سنجیدگی کو کم کرنے کے لیے کرتا ہوں۔ اس کا لہجہ ازحد سنجیدہ اور دکھی تھا۔ اشمل نے اس کے شانے پر ہاتھ رکھا۔ نہیں احسن، میں تمہیں جانتا ہوں اور مجھے اپنے تمام دوستوں اور ساتھیوں پر فخر ہے۔ انہوں نے مجھے کبھی کسی قدم پر مایوس نہیں کیا۔ سراج کی رگوں میں اشمل کا خون دوڑنے لگا تھا۔ وہ بھی شدید زخمیوں میں سے تھا جس کے بچ جانے کے چانسز کم تھے، مگر اب وہ تیزی سے زندگی کی طرف واپس آ رہا تھا اور اب قدرے ہوش میں تھا اور اشمل سے ملنا چاہتا تھا۔ اس نے نعیم جان سے بے حد اصرار کیا کہ وہ اشمل کو یہاں لے آئے۔ تب نعیم جان نے اشمل کو اس کا پیغام دیا تو اشمل اس کے پاس چلا آیا۔ اسے ہوش میں دیکھ کر اس کے دل میں اطمینان اتر آیا۔ اب کیسی طبیعت ہے اشمل خان؟ سراج کیانی کی آنکھیں بھیگ گئیں۔ وہ ہمیشہ سے اس کا مخالف رہا تھا۔ ریحان پراچا کے ساتھ مل کر اس نے ہمیشہ اشمل خان کو ذاتی طور پر بھی ذکر پہنچانے کی کوشش کی تھی، اور اب وہ اس کا محسن تھا، اسے دوبارہ حیات بخشنے والا۔ اگر وہ چاہتا تو اسے نہ اپنی گاڑی میں ڈالتا نہ اسے خون دیتا۔ میں تمہارا بے حد ممنون ہوں اشمل کہ تم… سراج مجھے شرمندہ مت کرو، میں نے کوئی احسان نہیں کیا تم پر، بس اپنا فرض نبھایا ہے۔ اس نے اسے مزید بولنے سے روک دیا۔ میں نے کسی پارٹی کے توسط سے کام نہیں کیا، محض انسانیت کے ناطے کیا ہے۔ کم آن بی ریلیکس، کوئی احسان نہیں ہے میرا تم پر۔ اس نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا اور مسکرا دیا۔ سراج کی آنکھوں میں تشکر کے رنگ لہرا گئے۔ تم اپنا احسان مانو یا نہ مانو اشمل خان، مگر میں تمہارا شکر گزار ہوں۔ تمہارا خون اب مجھ پر قرض ہے۔ کبھی تمہیں زندگی کے کسی موڑ پر میری ضرورت پڑے تو مجھے ضرور آواز دینا۔ اس نے اتنا کہا اور آنکھیں موند لیں۔ اس ہولناک سانحے نے ان سب کو دماغی اور جسمانی طور پر تھکا دیا تھا۔ اشمل خان بھی مسلسل 3 دن ہاسپٹل میں رہا، پیرا میڈیکل سٹاف کا مستعدی سے ساتھ دیتا رہا، اور اس دن ڈاکٹر فیاض نے اسے زبردستی ہاسٹل بھیج دیا۔ وہ ان کے بے حد اصرار پر ہاسٹل آ گیا اور جو ہی بیڈ پر لیٹا اسے گہری نیند نے آ دبوچا۔ 3 راتوں سے وہ ڈھنگ سے سویا نہ تھا اور 3 دن مسلسل یہاں وہاں بھاگتے دوڑتے گزر گئے تھے۔ خون دینے کی کمزوری الگ تھی، بظاہر اس نے اپنے اوپر تھکن طاری نہیں ہونے دی تھی، مگر بیڈ پر گرتے ہی اسے شدید تھکاوٹ کا احساس ہوا اور پلکیں نیند سے بھاری ہونے لگیں۔ بس آنکھیں موندتے ہی اسے کچھ ہوش نہ رہا اور جب آنکھ کھلی تو شام اتر آئی تھی۔ اس نے دریچے سے باہر جھانکا۔ زندگی کی رونق وہی تھی، ٹریفک کا شور، ٹھنڈی ہواؤں کا سحر۔ اس نے سینے سے ایک گہری سانس خارج کی اور باتھ روم کی طرف بڑھ گیا۔ جب باہر آیا تو وارڈن نے اسے ٹیلی فون کی اطلاع دی۔ اس کے ذہن میں پہلا خیال ہشمینا کا ہی آیا تھا، یقیناً اسی نے فون کیا ہوگا۔ کتنے دن ہو گئے تھے اس کی آواز سنے اور اسے دیکھے ہوئے۔ اس کے تصور کے ساتھ ہی اس کے دل پر ٹھنڈی ٹھنڈی پھوار پڑنے لگی۔ اس نے ریسیور اٹھا لیا۔ دوسری طرف شاہ خانم تھی۔ ارے شاہ خانم، آپ خیریت؟ خیریت نہیں ہے اشمل، شاہ خانم کی آواز میں غصہ بھرا ہوا تھا۔ اشمل بری طرح چونکا۔ کیا مطلب؟ تم فوراً آج یا کل حویلی آؤ، مجھے اس وقت تمہاری اشد ضرورت ہے۔ مگر ہوا کیا؟ پلیز شاہ خانم آپ کچھ بتائیے۔ وہ ان کے انداز اور جملوں پر پریشان ہو گیا۔ تم حویلی آ جاؤ، تمہیں سب پتہ چل جائے گا۔ بات اتنی مختصر نہیں ہے کہ میں تمہیں فون پر بتا سکوں۔ بس یہ سمجھ لو کہ تمہارا باپ مجھے اس حویلی کو ڈھا دینا چاہتا ہے۔ ان کا لہجہ تنا ہوا تھا اور پھر اشمل کو حیران پریشان چھوڑ کر رابطہ کاٹ دیا۔ ہشمینا نے بھابھی کو کوریڈور میں ہی جا پکڑا۔ یہ آج صبح ابھی کے کمرے میں کیا میٹنگ ہو رہی تھی اشناز بھائی اور امی کے درمیان؟ اس نے اپنی بڑی بڑی سیاہ آنکھیں پھیلا کر بھابھی کو کھوجتی نظروں سے دیکھا۔ بتا دوں؟ بھابھی نے سنجیدگی سے پوچھا۔ بالکل۔ ادھر آؤ۔ بھابھی اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی، وہ بھی ان کے پیچھے لپکی۔ اب زیادہ سسپینس مت پھیلائیے، وہ دروازے میں گھستے ہی چلائی۔ بائی دی وے، معاملہ گمبھیر ہے، جو آپ کے چہرے کی بتیاں بجھی ہیں۔ اس نے بھابھی کی سنجیدگی کا مذاق اڑایا۔ ہشمینا، ابھی کے دوست انکل کمال کو تو تم جانتی ہو اور ان کے بیٹے سلطان کو بھی۔ ارے بابا، سب کو جانتی ہوں۔ وہ بھابھی کی اس تمہید پر چڑ گئی۔ سلطان سے تمہارا رشتہ طے کر رہے ہیں ابی جان اور امی؟ کیا؟ وہ بدک کر یوں پیچھے ہٹی جیسے اس کے آگے کسی نے لہراتا ہوا سانپ ڈال دیا ہو۔ اس کی آنکھیں پھیل گئیں۔ کل ہی پرپوزل آیا تھا، اب سوچ بچار ہو رہی ہے۔ میری رائے میری مرضی معلوم کیے بغیر یہ فیصلہ کر دیں گے؟ اس کی کانپتی آواز ابھری۔ نہیں ہو سکتا ہے تمہاری مرضی معلوم کریں، مگر ہشمینا تم انکار کی وجہ کیا بتاؤ گی؟ بھابھی اس کے قریب آ گئیں۔ آپ جانتی تو ہیں کہ میں اشمل خان… میں جانتی ہوں نا، کیا اشناز تو نہیں جانتے؟ بھابھی نے اس کی بات کاٹ کر کہا تو وہ خالی خالی نظروں سے بھابھی کو تکنے لگی۔
भाभी को उस पर रहम आ गया। घबराने की बात नहीं है, बहुत रोशन ख्याल इंसान है, वो जल्दबाजी में फैसला नहीं करेंगे, तुम्हारी राय को मुकद्दम जानेंगे। भाभी ने उसके शाने पर हाथ रखते तसल्ली दी। बैठो इधर। वो कुर्सी पर टिक गई। यह खबर हकीकतन उसे परेशान कर गई। वो इनकार का क्या जवाब पेश करेगी। लाख रोशन ख्याल सही, मगर इतने हरगिज ना थे कि वो उनके सामने अजमल खान का नाम पेश कर देती, उसके और अपने ताल्लुक से उन्हें आगाह कर सकती। मेरे खुदाया, ये भी होना था, उसके तो वहम गुमान में भी ना था। तभी उसकी आंखें चमकी। ये डूबते को तिनके का सहारा था। याद है भाभी, अभी कुछ माह कबल एक प्रपोजल आया था मेरा और मैंने इनकार कर दिया था, तो अभी फौरन मान गए थे। और उसकी खुशफहम निगाहें भाभी के चेहरे पर टिक गईं और भाभी बेसाख्ता हंसने लगी। जनाबा, वो लड़का जर्मनी में रहता था, इसलिए अम्मी पहले ही राजी ना थी। वो अपनी इकलौती बेटी को इतनी दूर नहीं भेजना चाहती थी। यूं बात आई गई हो गई, मगर यहाँ सुल्तान कमाल का पल्ला भारी लगता है। उफ, वो घबरा कर खड़ी हो गई। कुछ भी है, मैं इस रिश्ते से इनकारी हूँ, और अगर कुछ ना हो सका तो याद रखिएगा, मैं सुल्तान कमाल को या फिर खुद को शूट कर लूंगी। वो पलटकर भाभी के कमरे से बाहर निकल गई। यह अचानक कैसी अफ्ताद आ पड़ी थी। उसे लग रहा था जैसे उसके सोचने समझने की सारी सलाहियतें यकदम मफलूज हो चुकी हैं। उसे ये यकीन था कि इस सिलसिले में उसकी राय जरूर मालूम करेंगे, बल्कि उसकी राय को मुकद्दम भी जानेंगे। अगर वह इनकार करती है तो वजह जरूर होनी चाहिए, और उसके पास मुतमईन करने के लिए कोई ऐसा जवाब नहीं था। सुल्तान कमाल हर लिहाज से मुकम्मल इंसान था। उसके घराना से उनके दीरीना ताल्लुकात थे। मेरे अल्लाह, उस पर सख्त बेबसी का दौरा पड़ गया था। भाभी अंदर दाखिल हुई तो वो घुटनों में सर दिए बैठी थी। निरी पागल और बेवकूफ तरीन लड़की हो। भाभी उसके करीब आ गई। इस तरह बैठे बैठे जज्बाती होने से कोई मसले हल नहीं होते। फिर आप ही बताइए क्या करूं? उसने सर उठाकर बेचारगी से उन्हें देखा। भाई मिलकर कुछ सोचते हैं, भाभी ने कहा तो उसके लबों पर उदास मुस्कुराहट फैल गई। कोई हल नहीं है मेरे पास। उसने फिर सर घुटनों पर टिका दिया। भाभी, मैं अजमल खान की मोहब्बत में इस कदर आगे बढ़ चुकी हूं कि वापसी का अब कोई रास्ता नहीं रहा। मैं अपनी सारी कश्तियां जलाकर आगे बढ़ी हूं। मैं उसके बगैर बिल्कुल अधूरी हूं भाभी। मैं अजमल खान के साथ किसी लड़की का नाम तक बर्दाश्त नहीं कर सकती। कहाँ अब खुद को किसी दूसरे से मंसूब कर लूं? यह नामुमकिन है। उसने ये कहकर एक अजियत के आलम में आंखें बंद कर लीं। कोई खास मीटिंग हो रही है क्या? अशनास भाई की आवाज़ पर दोनों संभल गई। वो सीधी हो बैठी। मीटिंग क्या होनी है? हशमीना इस रिश्ते पर राजी नहीं है। भाभी ने मौका मुनासिब समझकर बात छेड़ दी। अशनास भाई चौंके। क्या मतलब? क्यों? उन्होंने हशमीना की तरफ नजरें उठाई, जिसने जल्दी से सर झुका लिया था। अरे वाह, मर्जी है उसकी, उसे नहीं पसंद सुल्तान? लड़की की भी तो रजा होती है। भाभी ने बात को संजीदगी से बचाने के लिए शगुफ्ता अंदाज इख्तियार किया। जिस तरह मर्द जब तक मुतमईन नहीं होते हामी नहीं भरते। खूब, मगर कोई जवाब तो होगा मुतमईन ना होने का, अशनास ने कहा। फिर हशमीना से मुखातिब हुए। हाँ भैया, तुम्हारी भाभी क्या ओल फोल बक रही है? क्या मैं ओल फोल बक रही हूँ? भाभी घबरा कर बोली। बस उसे नहीं पसंद। आप जाकर कह दें कि हशमीना को इनकार है। मैं अभी शादी नहीं करना चाहती। उसने सर उठाकर कहा तो भाभी का दिल चाहा सर पीट ले। इतना बोदा सा जवाब इतनी जल्दी पेश करने की क्या जरूरत थी? देखो लड़की, तुम पहले भी लाड का काफी नाजायज फायदा उठा चुकी हो। भाई, बगैर जवाब शादी ना करना या रिश्ते से इनकार हमाकत है सरासर। अशनास भाई ने उसे बगौर देखते हुए कहा और फिर भाभी की तरफ देखकर बोले, और तुम इसकी हमाकतों का साथ मत दिया करो। उसे समझाने की बजाय उल्टा बहकाती हो। वो ये कहकर कमरे से निकल गए और भाभी का मुंह बन गया। देख लिया ना आपने, अब मैं कैसे मुतमईन करूंगी? जबकि अशनास भाई को ही वो रुहासी हो गई। तो किसने कहा था कि जाकर अजमल से मोहब्बत कर बैठो? बस अब यही हल है कि तुम अजमल खान से कहो कि वो मैदान में कूद पड़े, यानी अपनी अम्मी को भेजे। हाय, ये मैं उससे कहूँ? हशमीना का चेहरा लाल हो गया और भाभी तिल मिलाकर रह गई। हाय मुसीबत, ये मशरकी लड़कियों की मोहब्बत बड़ी महंगी पड़ती है। अरे, जब जुबान का कुफल नहीं टूट सकता तो ये मोहब्बत कैसे कर लेती हो? ना उसे कुछ कह सकती हो, ना अजमल खान से। क्या अब कोई फरिश्ता आएगा तुम्हारा हाल लेकर? भाभी, वो लब काट कर रोने लगी। उसी लम्हे फोन की घंटी बजी थी। भाभी ने रिसीवर उठा लिया, फिर हशमीना की तरफ देखकर बोली, बंदे की उम्र बड़ी है, अजमल खान है। क्या अजमल खान? वो झटके से अपनी जगह से उठी और लपक कर भाभी के हाथ से रिसीवर झपट लिया। भाभी कमरे से बाहर निकल गई और जाते जाते दरवाजा बंद कर गई। हशमीना का दिल तेजी से धड़कने लगा, हाथ पैर सनसनाने लगे। हेलो हेलो हशमीना।
हेलो अशमल, उसने बमुश्किल खुद को संभाला। उसकी आवाज़ जैसे उसकी रगों में दौड़ते खून में तूफान मचा गई थी। बोलती क्यों नहीं हो, खैरियत तो है? हाँ सब खैरियत है, आप कैसे हैं? मैं तो ठीक हूँ। तुमने पढ़ा तो होगा अखबार में, पॉइंट की बस का एक्सीडेंट हो गया था, बस इस सिलसिले में मसरूफ था। नहीं मैंने तो नहीं पढ़ी ये खबर, कब कैसे हो गया? उसे शौक लगा। अखबार तो रोज़ाना आता था और अशनास भाई बाकायदगी से पढ़ते थे। ये खबर उसकी नज़रों से नहीं गुजरी होगी या फिर वो बताना भूल गए होंगे। उसने तो अखबार पढ़ना ही छोड़ दिया था। बहुत शदीद हादसा था, 3 दिन हो गए हैं। ओह माय गॉड, मुझे तो कुछ खबर ही ना हुई। क्या बहुत ज़्यादा जानी नुकसान हो गया है? उसने गहरे तासुब से पूछा। हाँ कई स्टूडेंट्स की डेथ हो गई और कई जख्मी हुए और दूसरी पब्लिक बस के भी कई मुसाफिर जख्मी हो गए हैं। ओह मेरे अल्लाह, उसे गहरे रंज ने आ घेरा। सिराज कियानी भी बुरी तरह जख्मी हुआ था, अब तो कदरे बेहतर है। मैं कल वादी जा रहा हूँ, कुछ ज़रूरी काम है, सोचा तुमसे बात करता जाऊँ। क्या बात है, तुम कुछ परेशान सी हो? अशमल ने उसकी खामोशी को बुरी तरह महसूस करते हुए पूछा। कुछ अपसेट सी लग रही हो। अशमल, उसे जब्त का यारा ना रहा और बेख्तियार सिसक उठी। फार गार्ड से एक हशमीना, मुझे बताओ क्या प्रॉब्लम है? मैं आपसे मिलना चाहती हूँ, उसने रुंधे हुए लहजे में कहा। ओके कहाँ, किस वक्त? वो बेताब हो गया मगर उसने कोई जवाब नहीं दिया। उसका हलक तक आंसुओं से भर गया। ठीक है तुम लालाजार आ जाओ, मैं भी पहुंच रहा हूँ, उसने कहा तो वो कुछ ना बोल सकी। देखो जल्दी पहुंचना, देर मत करना। उसने रिसीवर रखते हुए उसे ताकीद की तो वह सर हिलाकर रह गई। फिर उसने खुद को किसी हद तक संभाला। अभी इख्तियार से कुछ बाहर तो नहीं, बहुत कुछ हो सकता है। उसने खुद को तसल्ली दी और जल्दी जल्दी अपना हुलिया दुरुस्त करके चादर उठाकर कमरे से बाहर आई। अम्मी को खुदा हाफिज कहकर वो पोर्च की जानिब भागी। उसे यकीन था कि अशमल उससे भी ज्यादा बेताब होगा और लालाजार उससे पहले पहुंच जाएगा। वो उसे किस कदर शिद्दत से चाहता था, ये फख्र, ये एहसास तो उसके जज्बों को और भी शदीद कर जाता था। उसका ख्याल दुरुस्त था। वो जब लालाजार आई तो अशमल खान बेचैनी से टहल रहा था। उसको देखते ही उसकी सिमत लपका। उसके चेहरे पर गहरा इस्तराब हलकोरे ले रहा था और इस इस्तराब का सबब उसकी वो सिसकियां ही थी जो उसने फोन पर सुनी थी। बैठो, उसने कुर्सी खींचकर कहा तो वो सुरमई चादर को संभालती हुई उसके सामने टिक गई। उसके चेहरे पर गहरा रंज फैला हुआ था। उसने रास्ता भर बड़ी मुश्किल से खुद को संभाला हुआ था। अशमल खान को देखकर फिर दिल बेकरार आंसुओं में ढल जाना चाहता था, मगर पलकों की मजबूत बाढ़ ने आंसुओं को बहने से रोके रखा। अशमल ने कॉफी का ऑर्डर दे रखा था। कॉफी आई तो उसने एक कप उसकी तरफ बढ़ाया और उसे गौर से देखता हुआ बोला, अब मुझे बताओ क्या मामला है? उसने पलकें ऊपर उठाई फिर झुका दी। उसे लगा जैसे यकदम लफ्जों के मामले में वो बिल्कुल तही दामन हो गई हो। वो क्या कहे, किस तरह छेड़े ये मसला? अचानक ढेर सारी शर्म ने उसे आ घेरा। कम ऑन हशमीना, डोंट वरी एंड टेल मी एवरीथिंग। उसने तसल्ली आमेज नजरों से उसे देखा और मेज की सतह पर रखे उसके सफेद हाथ पर अपना भारी हाथ रख दिया। नाउ हरी अप। अशमल, मेरी शादी के बारे में सीरियस हो गए हैं सब। वो लम्हा भर को रुकी और अशमल खान का कहकहा बेसाख्ता था। भाई वालिदैन औलाद की शादी के मामले में सीरियस नहीं होंगे तो फिर कौन होगा? अशमल, वो मेरी शादी अपने दोस्त के बेटे सुल्तान कमाल से करना चाहते हैं, उसका प्रपोजल आया हुआ है। उसने अशमल का जुमला काटकर जल्दी से अपनी बात मुकम्मल की तो अशमल के चेहरे पर यकदम संजीदगी छा गई। आप नहीं जानते, 100% राजी हैं घर वाले। उसकी आवाज़ में शिकस्तगी दर आई। चंद लम्हे अशमल खान कुछ बोलने और सोचने की पोजीशन में ना रहा और खाली खाली नजरों से उसे देखता रहा। अशमल की यह खामोशी उसके रंज को और भी सिवा कर गई। मेरे पास इनकार का ऐसा कोई जवाब नहीं है जो मैं उनके सामने पेश कर सकूं। अशमल, मुझे लाख आज़ादी दी है मगर यह भी हकीकत है कि इस लाड और आज़ादी ने भी मुझे उनके सामने गुस्ताख नहीं किया। मैंने कभी उनके किसी हुक्म से इनहराफ नहीं किया और इस मामले में भी शायद मैं आवाज़ ना उठा सकूं। अशमल, इस आज़ादी ने मेरे अंदर शराफत और मशरकी हमियत को फना नहीं होने दिया। वो सर झुकाकर सिसकने लगी। अशमल खान इस इंकशाफ की जद में चंद लम्हे जरूर रहा मगर फिर बदिक्कत खुद को संभाल लिया। उसने दोनों कोहनियां मेज पर टिकाकर कदरे उसकी सिमत झुकते हुए कहा, हशमीना तुम इंतहाई अहमक लड़की हो। उसका लहजा हल्की सी शरारत लिए हुए था। हशमीना ने चेहरा उठाया। ये बताओ इस प्रपोजल को कितने दिन हुए हैं? उसने कुछ सोचकर पूछा। अब वो अपने दिल पर छाए इस खौफनाक खबर के असरात को बिल्कुल ज़ाइल कर चुका था। 2 दिन बस? वो बेसाख्ता मुस्कुराया। उसकी मुस्कुराहट में तसल्ली थी। भाई तुम अपने अब्बी की लाडली बेटी हो और जाहिर है वो अच्छे से अच्छे प्रपोजल पर भी कम से कम 1-2 हफ्ते तो ज़रूर गौर करेंगे, है ना? उसने पूछा तो उसने सर हिला दिया। तो फिर हमारे पास भी 1 हफ्ता से ज़्यादा ही वक्त है ना अभी।
ابھی کچھ ہمارے اختیار سے باہر نہیں گیا۔ ہشمینا نے رومال سے چہرہ رگڑ کر حیرت پاش نظروں سے دیکھا۔ وہ اس کی بات کسی حد تک سمجھ رہی تھی۔ چلو آؤ، میرا خیال ہے تمہیں کھلی ہوا کی ضرورت ہے۔ وہ مسکرایا اور کافی کا کپ میز پر رکھ کر کرسی دھکیل کر کھڑا ہو گیا۔ ہشمینا بھی بادل نخواستہ اس کے ساتھ چلنے لگی۔ وہ اپنی گاڑی کیفے سے باہر چھوڑ کر اس کی گاڑی میں آ بیٹھی۔ اس کی کیفیت عجیب ہو رہی تھی۔ اشمل خان کا وجود، اس کے جملے اس کے لیے تقویت کا باعث بن رہے تھے، مگر دل پھر بھی خدشے کی لپیٹ میں تھا۔ گاڑی دریائے کابل کے کنارے رک گئی۔ وہ دونوں نیچے اتر آئے۔ دریائے کابل کا بھورا پانی اپنی خوبصورتی سے تمام لوگوں کی توجہ کا مرکز بنا ہوا تھا۔ ہشمینا کی بھی ساری توجہ اس دریا کی سمت ہو گئی۔ وہ اشمل خان کے ہمراہ اس کے کنارے کنارے چلنے لگی۔ اشمل خان، میری محبت بھی اس دریا کی طرح گہری ہے، بظاہر پرسکون مگر اندر سے شوریدہ سر اور بیتاب۔ وہ دھیرے سے بولی، اس کا لہجہ پرملول تھا۔ ہشمینا، انسان کی زندگی ان تمام اصولوں اور رشتوں اور روایتوں سے زیادہ اہم ہوتی ہے، اور میں نہیں سمجھتا کہ کوئی باشعور انسان ان فانی چیزوں پر انسان کی قیمتی ذات کو قربان کر دے۔ ابرار انکل بہت سمجھدار اور باشعور انسان ہیں۔ آپ کا کیا خیال ہے، میں ان کے سامنے یہی وجہ پیش کر دوں؟ اس نے نہایت درجہ تعجب کے ساتھ پوچھا تو وہ مسکرا دیا۔ کوئی حرج بھی نہیں۔ اس کی بھوری آنکھوں کی جگمگاہٹ گہری ہو گئی۔ ہشمینا کے رخسار تپ اٹھے۔ ویسے اس کا ایک ہی حل ہے جو درست بھی ہے۔ اس نے اس کے گہرے گلابی رخسار کو پرشوق نظروں سے دیکھا، کہ اب وادی جا کر شاہ خانم کو لے آؤں اور تمہارے گھر روانہ کر دوں۔ اس کے جملے پر اس نے اپنے چہرے کا رخ موڑ لیا۔ وہ دونوں ایک سایہ دار درخت کے تنے کے نیچے کھڑے تھے، مگر ہشمینا پھر بھی ووٹ زیادہ سلطان کمال کے رہے تو؟ نہیں، بالکل نہیں، اس نے پلٹ کر بے ساختہ کہا، پھر خود ہی جھینپ گئی۔ ہشمینا، تم نے کیا کہا تھا کچھ دیر پہلے اس دریا کو دیکھ کر؟ وہ لٹکتی ڈال کو ہٹا کر اس کے قریب کھڑا ہو گیا۔ اس نے سنا نہیں تھا۔ وہ اس کی شرم سے محظوظ ہو رہا تھا۔ اس کے آزردہ جمال پر یک بیک شرم کا رنگ پڑتا بے حد بھلا لگ رہا تھا۔ سیاہ آنکھوں پر تنی گھنی جھالریں رخساروں پر لرز رہی تھیں۔ آپ وادی کیوں جا رہے ہیں؟ اس کی محویت توڑنے کے لیے وہ دھیرے سے بولی۔ پھر یہ سوال اس کے اندر مچل رہا تھا۔ وہ سیدھا کھڑا ہو گیا۔ اس کے سوال پر گہری سانس اس کے سینے سے آزاد ہوئی۔ اس نے نگاہیں چہرے سے ہٹا کر پانی کی سطح پر ٹکا دی۔ مجھے شاہ خانم نے فون کیا تھا، کوئی مسئلہ اٹھ کھڑا ہوا ہے۔ مجھے لگتا ہے یہ کوئی خود ساختہ مسئلہ ہے جو محض کسی نظریے سے اختلاف پر پیدا ہوا ہے۔ شاہ خانم کے لفظوں اور انداز سے وہ یہی اخذ کر پایا تھا۔ شاید وہ شاہ خانم کے مزاج سے آشنا تھا۔ ہمیشہ مسائل خود انہوں نے ہی پیدا کیے تھے۔ ہشمینا سر اٹھا کر اسے دیکھنے لگی۔ نظریے سے اختلاف؟ ہاں، اس نے کئی سبز پتیوں کو ایک ساتھ مسلا۔ ہشمینا، پتہ نہیں بابا خان آج تک شاہ خانم کے نظریوں سے کیوں اختلاف نہیں کر پائے، یا پھر وہ ہمیشہ ان سے متفق ہی رہتے ہیں۔ اس کی نگاہیں مسلے ہوئے پتوں کو گھور رہی تھیں۔ شاہ خانم نے فون کر کے حقیقتاً اسے پریشان کر دیا تھا۔ صرف یہی دو راستے تو نہیں ہیں۔ یہ بھی ہوتا ہے کہ محبت کا گداز جذبہ دل میں موجزن ہو تو فریق ثانی کی بات سے لاکھ اختلاف ہو مگر نظر انداز کا طریقہ اپنا لیا جاتا ہے۔ ہشمینا نے کہا تو وہ چونکا۔ ارے میں بھی یہ کیا باتیں لے بیٹھا؟ کیا کوئی سیریس مسئلہ ہے اشمل؟ ارے نہیں، میں نے کہا نہ ہوگا کوئی خود ساختہ مسئلہ، اور شاہ خانم جذباتی ہو جاتی ہیں معمولی بات پر۔ وہ لاپرواہی سے ہنس دیا۔ اسے اپنی کیفیت پر قابو پانے میں کمال حاصل تھا۔ اچانک وہ پلٹا تو بری طرح سٹپٹا گیا۔ وہ دونوں اس کے سامنے اور بالکل قریب آ گئے تھے۔ ماہگل ڈرائنگ روم میں اپنے دونوں بہن بھائی کو دیکھ کر خوشی سے آگے بڑھی۔ ارے فروان، تم کب آئے؟ اور سحر، تم کیسی ہو بھائی؟ کیا آج اچانک؟ بس ٹھیک ٹھاک۔ سحر بھی اپنی جگہ سے اٹھ کر آگے بڑھی اور ماہگل سے لپٹ گئی۔ ماہگل کو ملازمہ نے ہی مہمانوں کی آمد کی اطلاع دی تھی۔ وہ اپنے کمرے میں تھی اور تیار ہو رہی تھی۔ گھر میں اس وقت اس کے اور اس کی ساس کے علاوہ کوئی نہیں تھا۔ وہ بھی مسعود کے ہمراہ اس کے دوست کے بیٹے کی برتھ ڈے پارٹی میں جانے والی تھی۔ سحر گل نے دیکھا، نیلے ایمبرائڈری والے نئے فیشن کے سوٹ اور جھلملاتے دوپٹے میں اس کا چہرہ بے حد دمک رہا تھا۔ سفید سڈول کلائیوں میں گولڈ کی چوڑیاں کھنک رہی تھیں، کانوں میں بڑے بڑے سنہری آویزے ہلکورے لے رہے تھے۔ میک اپ سے بے نیاز چہرہ بے حد نکھرا اور تر و تازہ لگ رہا تھا۔ سحر گل کو اس کا یہ روپ بے حد دلکش لگا۔ دل کی طمانیت اور خوشی ان کے چہرے پر نکھار بن کر سمٹ آئی تھی۔ آپ کہیں جا رہی تھی آپا؟ فروان نے پوچھا۔ ہاں، مسعود کے فرینڈ کے بیٹے کی آج برتھ ڈے ہے۔ ارے پھر تو ہم غلط وقت پر آ گئے۔ ارے نہیں، ابھی تو مسعود گئے ہوئے ہیں، ان کو آنے میں آدھا گھنٹہ لگ جائے گا۔ تم لوگ بیٹھو۔ بہت خوشی ہوئی تم دونوں کو دیکھ کر۔ گھر میں سب کیسے ہیں؟ امی، پاپا، شاردا، زمان، سب؟ اس نے ایک ہی سانس میں سب کے بارے میں پوچھ لیا۔
سب ٹھیک ہے، مزے میں ہے، فروان نے انگلیاں صوفے کے ہتھے پر پھیرتے ہوئے کہا تو ماہگل نے اسے غور سے دیکھا۔ مگر تم کچھ ٹھیک نہیں لگ رہے۔ آپی، سحر گل اٹھ کر اس کے قریب آ گئی۔ فرو بہت اپسیٹ ہے۔ کیا بات ہے فروان؟ وہ سحر گل کی بات سن کر فروان کی طرف متوجہ ہو گئی۔ آپی پلیز آپ امی کو سمجھائیے، انہیں کہیے میں کسی صورت میں اشتارا سے شادی نہیں کر سکتا۔ فروان یک لخت پھٹ پڑا۔ آہستہ، سحر گل نے اسے ٹوکا۔ اسے ماہگل کے سسرال والوں کا احساس تھا۔ ماہگل نے اس کی پریشانی بھانپ لی۔ کوئی نہیں ہے اس وقت گھر پر، صرف اماں ہیں، وہ نماز پڑھ رہی ہیں اپنے کمرے میں۔ آپ ہی زندگی مجھے گزارنی ہے، امی کو یا کسی اور کو تو نہیں نا؟ آخر وہ یہ ظلم کیوں کرنے لگی ہیں؟ خدا کے لیے انہیں آپ ہی سمجھائیے۔ ماہگل چند ثانیے جیسے کچھ بولنے کی پوزیشن میں نہ رہی۔ اس مسئلے نے پھر سر اٹھایا تھا اور اب معاملہ اتنا بڑھ گیا تھا۔ آپ ہی امی نے شاہ آنٹی سے بھی بات کر لی ہے۔ فرو تم جانتے ہو امی نے میری بات کب مانی ہے؟ انہوں نے ہمیشہ وہی کیا ہے جو ان کا دل چاہے۔ وہ قدرے شکستگی سے بولی۔ مگر میں یہ نہیں ہونے دوں گا۔ وہ سراسر میری زندگی سے کھیلنا چاہتی ہیں، ایک ایسی لڑکی کو میری زندگی میں داخل کر رہی ہیں جو اپنے دل میں میرے لیے کوئی احساسات نہیں لا سکے گی، جس کے دل و دماغ میں کوئی اور بستا ہے۔ ماہگل آنکھیں کھولے اسے عجیب سے احساسات سے دوچار تکنے لگی۔ ایک دکھ سا اسے اپنے وجود میں سرایت ہوتا محسوس ہوا۔ اس قدر بدل گیا تھا فروان، کبھی اشتارا کے نام پر اس کی آنکھوں میں جگنوں سے چمک اٹھتے تھے، لبوں پر مسکراہٹ پھیل جاتی تھی، اور اب وہ اشتارا سے اس قدر بدک رہا تھا جیسے وہ اس کی زندگی میں داخل کر دی گئی تو وہ لمحہ قیامت ہوگا۔ ہاں یہ بالکل حقیقت ہے کہ کوئی مرد بھی ایسی عورت کو قبول نہیں کر سکتا جس کے بارے میں وہ مشکوک ہو، اور کجا اشتارا جو زلین خان کی محبت میں پور پور ڈوبی ہوئی ہے، اور فروان جس سے آشنا ہے۔ فروان اتنا اعلیٰ ظرف نہیں تھا کہ کسی ایسی لڑکی کو قبول کرنے پر راضی ہو جاتا جس کے دل میں کوئی اور بستا ہو۔ وہ اٹھی اور فروان کے قریب آ بیٹھی۔ فرو میری جان، اس نے اس کے شانے پر نرمی سے ہاتھ رکھا۔ کبھی کبھی مجھے یہ پچھتاوا ڈسنے لگتا ہے کہ میں نے تمہیں اشتارا کے بارے میں یہ سب کچھ کیوں بتا دیا۔ کہیں یہ مجھ سے جرم تو سرزد نہیں ہو گیا؟ کہیں یہ عظیم گناہ؟ نہیں آپی، آپ نے بہت اچھا کیا جو مجھے بتا دیا۔ اس نے تیزی سے ماہگل کی بات کاٹ دی۔ اگر مجھے بعد میں علم ہوتا تو سراسر نقصان اشتارا مہروز ہی اٹھاتی۔ بہرکیف ابھی میرے اختیار سے کچھ نکلا نہیں۔ وہ اٹھ گیا۔ فروان ہم نے تو آتے ہی آپی کو پریشان کر دیا، سحر گل اچانک بولی۔ اس کی نگاہیں ماہگل کے چہرے کی طرف اٹھی جہاں سنجیدگی اور اداسی تھی۔ سحر کی بات پر وہ چونک گئی۔ ارے نہیں، اس میں پریشان کر دینے والی کون سی بات ہے؟ تم لوگ اپنے مسائل مجھے نہیں بتاؤ گے تو کس کو بتاؤ گے؟ ارے ہاں، میں نے تو تم لوگوں کو چائے تک کا نہیں پوچھا۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ نہیں آپی، اس کی ضرورت نہیں۔ سحر گل نے اسے روکنا چاہا مگر وہ رکی نہیں اور پردہ اٹھا کر ڈرائنگ روم سے نکل گئی۔ وہ کچن کی طرف بڑھی تو سامنے سے آتے ہوئے مسعود شاہ کو دیکھ کر رک گئی۔ ارے آپ کب آئے؟ جناب بس ابھی قدم ہی رکھا ہے اور آپ کے درشن ہوئے ہیں۔ وہ سجی سنوری ماہگل کو دلچسپی سے دیکھنے لگا۔ پورے قتل کے سامان تیار کر رکھے ہیں۔ وہ اس کی سمت بڑھا تو ماہگل جلدی سے بولی، جناب ڈرائنگ روم میں فروان اور سحر گل آئے بیٹھے ہیں، اس لیے آپ اپنے قدم ڈرائنگ روم کی جانب بڑھا دیں۔ ماہگل یہ کہہ کر ہٹنے لگی تو مسعود شاہ اس کے قریب آ کر اس کی چوٹی کو کھینچ کر ڈرائنگ روم کی طرف بڑھ گئے اور ماہگل کچن میں چلی آئی۔ پھرتی سے کیتلی میں پانی بھر کر چولہے پر چڑھا دیا اور پتی اور چینی ڈال کر ڈھکن لگا دیا۔ اتنی دیر میں ٹرے میں کپ سجانے لگی تب سحر گل اندر داخل ہوئی۔ ارے کیا ہوا؟ ماہگل نے اسے دیکھا۔ مسعود بھائی اور فروان تو اپنی باتیں کر رہے ہیں، میں ان کے درمیان مس فٹ ہو گئی ہوں، اس لیے یہاں آ گئی۔ ویسے آپ نے مجھے کیوں نہیں بتایا؟ وہ سلیب پر کوہنیاں ٹکا کر ماہگل سے بولی۔ کیا نہیں بتایا؟ ماہگل نے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ اشتارا اور زلین خان کے بارے میں۔ سحر جان، تم جان کر کیا کرتی بھلا؟ وہ مسکرائی۔ کچھ نہیں تو کم از کم اشتارا کی بچی کو چھیڑ ہی لیتی زلین کا نام لے لے کر۔ سحر گل یہ کہہ کر ہنسنے لگی تو ماہگل بھی ہنس دی۔ چائے ابلنے لگی تو اس نے جلدی سے کپ میں دودھ انڈیلا اور چائے بھرنے لگی۔ سحر، اس نے اچانک کچھ سوچ کر سحر کو دیکھا۔ کیا امی بہت سیریس ہیں اس معاملے میں؟ ہاں آپی، بہت زیادہ۔ ویسے آپی، اشتارا بہت پیاری ہے اور مجھے یقین ہے فروان کا یہ وقتی جوش ہے، شادی کے بعد وہ… نہیں سحر، ماہگل نے اس کی بات کاٹ دی۔ اس کے چہرے پر سایہ سا آ کر گزر گیا۔ تم نہیں جانتی گڑیا، یہ مرد کوئی آسان اور سیدھا سادہ فلسفہ نہیں ہے۔ قدم قدم پر عورت کو مرد کی انا، غیرت اور ضد کی آزمائش سے گزرنا پڑتا ہے، پھر بھی نہ جانے وہ مرد کی نظر میں معتبر ہوتی بھی ہے یا نہیں۔ سحر جان، فرو بھی مرد ہے، وہ ابھی سے اشتارا کا مخالف ہو گیا ہے تو پھر شادی کے بعد وہ تو اس کی بیوی اور ملکیت ہو جائے گی، اور جب عورت مرد کی بیوی ہو جائے تو مرد اس کے لیے صرف محبوب نہیں رہتا۔
چھوڑو یہ چائے لے جاؤ، میں آ رہی ہوں۔ اس نے سحر کے ہاتھوں میں ٹرے تھما دی اور خود بکھرے برتن سمیٹنے لگی۔ چائے پی کر فروان جانے کے لیے اٹھ کھڑا ہوا۔ مسعود شاہ کے بے حد اصرار پر بھی وہ نہ رکا اور دونوں بہن بھائی باہر نکل گئے۔ فروان نے گاڑی سڑک پر ڈالی۔ سحر بولی، فرو چلو نا، آج ہم دریائے کابل چلتے ہیں، کتنا عرصہ ہو گیا تمہیں وہاں گئے ہوئے۔ فروان نے اسے دیکھا، اس کے چہرے پر التجا تھی اور دریائے کابل دیکھنے کی خواہش۔ اس نے سر ہلا دیا اور گاڑی کا رخ بدل لیا، حالانکہ اس وقت اس کا دل بالکل نہیں چاہ رہا تھا کسی تفریحی مقام پر جانے کو۔ دریائے کابل ہمیشہ کی طرح دل فریب منظر پیش کر رہا تھا۔ وہ دونوں خاصی دیر کنارے کنارے چلتے رہے، پھر اچانک فروان کی نگاہ اشمل خان پر اٹھی۔ سحر، وہ اشمل بھائی ہے نا؟ وہ سامنے۔ اس نے سحر گل سے تصدیق چاہی تو سحر گل اچھل پڑی۔ 100%۔ ارے مگر ان کے ساتھ یہ لڑکی کون ہے؟ سحر گل کی آنکھیں چمک اٹھیں، کتنی پیاری سی ہے۔ کہیں اشمل بھائی؟ پہلے سے کوئی رائے قائم مت کرو، چلو چلتے ہیں ان کے پاس۔ فروان نے قدم تیز تیز کر دیے اور دونوں اشمل اور حشمینہ کے قریب پہنچ گئے۔ ان دونوں کو بالکل اچانک اپنے روبرو دیکھ کر اشمل لمحہ بھر کے لیے سٹپٹا گیا۔ حشمینہ اس کے ہمراہ تھی جو ان دونوں کے لیے یقیناً اجنبی تھی۔ السلام علیکم۔ سحر گل کی آواز پر اس نے جلدی سے خود کو سنبھالا۔ وعلیکم السلام، یہ آج تم دونوں یوں اچانک؟ بس آج ایسے ہی نکل آئے، مگر آپ بہت برے ہیں اشمل بھائی، ایک شہر میں رہتے ہوئے بھی ہمارے گھر نہیں آتے۔ سحر گل حشمینہ کو چپکے چپکے بغور دیکھتے ہوئے اشمل سے مخاطب ہوئی۔ ہم لوگ ماہی آپی کے گھر گئے تھے، واپسی پر سوچا دریائے کابل کی سیر ہو جائے، چلو اچھا ہوا آپ سے بھی ملاقات ہو گئی۔ حشمینہ حیرانی سے ان دونوں کو دیکھ رہی تھی جو اشمل خان سے بے تکلف گفتگو کر رہے تھے۔ ماہ گل کیسی ہے؟ بہت اچھی اور اب بہت خوش، سحر جلدی سے بولی اور نگاہیں پھسلتی ہوئی پھر حشمینہ پر اٹھی تو اس نے اپنے دل میں مچلتے سوال کو زبان دے دی۔ آپ نے ان کا تعارف نہیں کرایا؟ یہ میری کلیگ ہے۔ اس کی شرارت کو محسوس کرتے ہوئے اشمل نے بے حد پراعتماد لہجے میں کہا تو وہ ہنس دی۔ صرف کلیگ؟ اس سے برداشت نہ ہو رہا تھا، ڈھیر سارا تجسس امڈا جا رہا تھا۔ فروان ہنس دیا۔ تمہیں بڑی فکر لگ گئی ہے سحر، اس نے اسے ٹوکا۔ اشمل کچھ خفیف سا ہو رہا تھا۔ سحر گل کی آنکھوں میں سجے شریر رنگ سب کچھ جان رہے تھے، مگر انجان بن کر وہ محض اس کے منہ سے سننا چاہتی تھی۔ حشمینہ نے رخ موڑ لیا تھا اور پانی پر نگاہیں مرکوز کیے کھڑی تھی۔ وہ خود بھی جھیپ گئی تھی، تب اچانک سحر گل اس کے بالکل قریب کھڑی ہو گئی۔ فروان اور اشمل تو اپنی باتیں لے کر بیٹھ گئے تھے۔ آپ نے اپنا نام نہیں بتایا، اس نے حشمینہ کا بھرپور جائزہ لیا۔ سرمئی چادر کو سنبھالتی وہ اپنے دل کی کیفیت چھپانے میں سرخ ہو رہی تھی۔ حشمینہ نام ہے میرا، دراصل میں اشمل کی کولیگ ہوں، ایسے ہی ہماری ملاقات ہو گئی، وہ بھی۔ ہاں رہنے دیں جناب، سحر گل نے جلدی سے اسے وضاحت سے روک دیا۔ اتنی پیاری لڑکی صرف اشمل بھائی کی کولیگ ہی نہیں ہو سکتی۔ اس کا جملہ بے ساختہ تھا۔ حشمینہ کے رخسار تپ اٹھے۔ ویسے ہی اشمل بھائی بڑے چھپے رستم ہیں، اور آپ بھی ان کے ڈر سے نہیں بتائیں گی ہے نا؟ وہ اس کی سمت جھکی، پھر اس کے سرخ رخساروں کو دلچسپی سے دیکھتے ہوئے بولی، میں اشمل بھائی کی مامو زاد ہوں، سحر گل کہتے ہیں مجھے۔ اس نے بے تکلفی سے اپنا تعارف کروایا اور حشمینہ نے سکھ کا سانس لیا کہ وہ اس موضوع سے ہٹی تو صحیح۔ پھر اس کا اعتماد بحال ہونے لگا۔ وہ سحر گل کی بے تکلفانہ باتوں سے محظوظ ہوتی رہی اور تھوڑی ہی دیر میں وہ دونوں خاصی گھل مل گئیں، اور جب فروان اور اشمل ان دونوں کی طرف متوجہ ہوئے تو انہیں مصروف گفتگو دیکھ کر فروان کی رگیں شرارت بھڑکی۔ اشمل بھائی، یہ لڑکیاں یوں ہی بدنام نہیں ہیں، باتیں کرنے کے لیے انہیں کوئی ملنا چاہیے، سارے اگلے پچھلے ریکارڈ توڑ دیں گی۔ ارے واہ، اس میں بدنام ہونے والی کون سی بات ہے؟ یہ تو ہم لڑکیوں میں خلوص ہوتے ہیں جو ایک دوسرے کو قریب لے آتا ہے۔ خلوص نہیں، زبان بھی، اشمل نے کہا تو سحر گل نے منہ بنایا۔ ہم تو لوگوں نے کچھ باتیں کی ہی نہیں ابھی اور آپ لوگ پیچھے پڑ گئے۔ سبحان اللہ، کیا کہنے کہ ابھی تو انہوں نے باتیں شروع ہی نہیں کی۔ فروان نے آنکھیں پھیلا کر مصنوعی حیرت کا اظہار کیا تو وہ دونوں بھی مسکرانے لگیں۔ فروان کا موڈ بھی قدرے خوشگوار ہو گیا تھا۔ ذہن پر چھائی پسماندگی اور ڈپریشن کسی حد تک زائل ہو چکا تھا۔ اب آپ حشمینہ کو لے کر ہمارے گھر ضرور آئیے گا، سحر گل اشمل سے بولی۔ فی الحال تو میں وادی جا رہا ہوں، ہم تو آپ کو بس کبھی کبھی اخبار میں دیکھ لیتے ہیں، ویسے بڑے کارنامے انجام دیتے رہتے ہیں، خوب تعریفیں اور بیانات ہوتے ہیں آپ کے بارے میں، سحر گل بولی۔ اچھا، اشمل کو حیرت ہوئی، مگر میں نے تو کوئی کارنامہ انجام نہیں دیا سوائے ایک کے۔ اس نے یہ کہتے ہوئے معنی خیز نگاہوں سے حشمینہ کو دیکھا، پھر مسکرا دیا۔ ارے جناب، چاند کو کب خبر ہوتی ہے کہ وہ زمین والوں کے لیے روشنی کا کام انجام دے رہا ہے۔ فروان نے زبردست جملہ کسا تو اشمل خان اس کھلی تعریف پر جھیپ گیا۔ تم دونوں بہن بھائی بہت زیادہ شریر ہو گئے ہو۔ اوکے، پھر ملاقات ہوگی اگر زندہ رہے تو۔ اشمل نے رسٹ واچ پر نگاہ ڈالی تو اسے وقت گزرنے کا احساس ہوا۔
ارے واہ، زندہ کیوں نہیں رہیں گے؟ ابھی تو آپ کے چہرے کے پھول بھی کھلنے ہیں۔ سحر گل جلدی سے بولی اور شرارت بھری نظروں سے حشمینہ کو دیکھا اور ہنستی ہوئی فروان کے ساتھ آگے بڑھ گئی اور حشمینہ اور اشمل اپنی گاڑی کی طرف۔ آپ نے کبھی بتایا نہیں اپنی اس کزن کے بارے میں، بہت پیاری سی ہے سحر گل۔ جی سبھی پیارے ہیں سوائے میرے، اشمل نے جھک کر گاڑی کا لاک کھولتے ہوئے کہا تو حشمینہ نے قطعی نہ سمجھتے ہوئے اسے دیکھا۔ کیا مطلب؟ تم فردن سب کی تعریف کر چکی سوائے میرے، اور میرا کیا قصور ہے؟ اوہ، اس نے گھبرا کر جلدی سے پلکوں کی باڑ جھکا لی۔ بھوری آنکھوں کی جگمگاہٹ میں بڑی شرارت تھی، وہ جلدی سے گاڑی میں بیٹھ گئی۔ کیا یہ بندہ تعریف کے قابل نہیں؟ اس نے اگنیشن میں چابی ڈالتے ہوئے اس کے دھنک رنگ چہرے کو بے حد والہانہ پن سے دیکھا۔ آپ کی تعریف میری شکست ہوتی ہے، اس نے چہرے کا رخ کھڑکی کی طرف کر لیا، اور میرے لیے ایک شکست ہی کافی ہے، بار بار اس شکست کا اعتراف کرنا بہت مشکل ہے، اس نے کہا تو اشمل کی بھرپور ہنسی گاڑی میں بکھر گئی۔ اس نے سرشار انداز میں گاڑی شفاف سڑک پر فل سپیڈ پر چھوڑ دی۔ اس کے تو گمان میں بھی نہ تھا کہ اتنا بڑا غدر مچ جائے گا۔ بات گو کہ معمولی نہ تھی کہ شاہ خانم خاموش رہ دیں، مگر اب ان کے مقابل صرف وہ یا زلین نہ تھا، بابا خان تھے، ان کے شوہر، ان کے مجازی خدا۔ یہ ان کی خواہش تھی، ان کا حکم تھا جس پر شاہ خانم سرتاپا سلگ اٹھی تھی۔ زلین سے نفرت ان کی رگ رگ میں پھر جاگ اٹھی تھی، ان کے لبوں سے، ان کی آنکھوں سے یہ نفرت امڑنے لگی تھی۔ اشتارا کی حالت غیر ہو رہی تھی، وہ کمرے میں جلے پاؤں کی بلی کی طرح ٹہل رہی تھی۔ تب زور سے دروازہ کھلا اور شاہ خانم تنے تنے چہرے کے ساتھ اندر داخل ہوئیں۔ وہ اپنی جگہ پر جم گئی۔ اشتارا ادھر آؤ، یہاں بیٹھو، ان کی آواز میں بلا کی کرختگی تھی۔ وہ جھٹ سے صوفے پر ٹک گئی۔ تمہیں شاید یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ اس گھر میں کون سا طوفان اٹھا ہوا ہے۔ ان کے لہجے میں نرمی نام کو بھی نہ تھی، اس نے سر جھکا لیا۔ مہروز خان انہونی کرنے نکلا ہے۔ جانتی ہو مجھے زلین سے نفرت کیوں ہے؟ کیا ہے اس کی وجہ؟ انہوں نے خود کو اس کے سامنے کرسی پر گرا لیا۔ اشتارا نے بے حد آہستگی سے سر ہلایا۔ زلین کے باپ نے میری بہن کو سسکا سسکا کر مارا تھا اشتارا۔ اس شخص کا باپ قاتل ہے گلناز کا، خود غرض تھا وہ شخص، میں اتنی جلدی اسے معاف نہیں کر سکتی۔ اشتارا نے بے اختیار سر اٹھایا۔ اتنی جلدی؟ اب تو بہت دیر ہو گئی شاہ خانم، بہت عرصہ بیت گیا ہے، یہ جلدی تو نہیں رہی۔ بہت ظلم سہ لیا زلین نے بھی اپنے ناکردہ گناہ کی سزا میں، اس کی آنکھوں کے فرش گیلے ہو گئے۔ فیروز خان خود نہ رہا مگر اپنی شبیہ چھوڑ گیا مجھے تڑپانے کے لیے۔ گل کی موت کا منظر اب بھی میرے حافظے میں اسی طرح جوان ہے۔ اس شخص نے میری بہن کی خوشیاں ڈس لی تھیں۔ شاہ خانم کرسی دھکیل کر کھڑی ہو گئیں۔ ان کا سراپا غصے سے کانپ رہا تھا اور آنکھوں میں شرارے لپک رہے تھے۔ اگر آپ کے مجرم تھے بھی تو فیروز چچا تھے، زلین تو نہیں۔ اس نے تو اس وقت دنیا میں قدم بھی نہ رکھا تھا، پھر مجرم وہ کیوں کر ہو گیا؟ نفرت کا حقدار وہ کیوں کر بنا ہے؟ وعلیکم السلام، تم کب آئے؟ اسے دیکھ کر شاہ خانم کا چہرہ چمک اٹھا۔ میں ابھی آیا ہوں، اس نے کاندھے پر پڑا بیگ زمین پر رکھ دیا اور پھر ایک طائرانہ نگاہ اطراف میں ڈال کر شاہ خانم کو بغور دیکھا۔ ان کی روئی روئی متورم آنکھیں اور چہرے پر چھائی گہری سنجیدگی نے اسے مسئلے کی سنگینی کا احساس دلایا۔ آئیے ہم بیٹھتے ہیں، اس نے آگے بڑھ کر شاہ خانم کو محبت اور نرمی سے تھاما۔ نہیں، تم تھک گئے ہوگے، پہلے کچھ کھا لو اور آرام کر لو۔ ارے 2 گھنٹے کی ڈرائیونگ میں کیا تھکنا، میں بالکل فریش ہوں اور بھوک تو بالکل نہیں ہے۔ زیبل یہ بیگ میرے کمرے میں رکھ دو۔ آئیے شاہ خانم۔ وہ شاہ خانم کو لیے انہی کے کمرے میں چلا آیا۔ میں نے ہاسٹل چھوڑ دیا ہے، اب یونیورسٹی بائی کار ہی جاؤں گا، چند ماہ ہی تو رہ گئے ہیں میرے فائنل میں۔ اس نے پہلی خبر ہی دی تو شاہ خانم کھل اٹھی۔ میں تو ہمیشہ ہی کہتی تھی، خدا کا شکر ہے کہ تمہاری سمجھ میں آیا۔ وہ ہنس دیا اور ان کے آرام دہ صوفے پر پھیل کر بیٹھ گیا۔ صرف آپ کی خاطر اب بھی یہ قدم اٹھایا ہے۔ جانتی ہوں ایک تم ہی تو ہو جسے میرا خیال ہے۔ شاہ خانم نے محبت سے اسے دیکھا تو اس کے چہرے پر سنجیدگی پھیل گئی۔ نہیں شاہ خانم، آپ اپنے اطراف نگاہ ڈالیں تو محسوس کریں گی کہ اس گھر اور حویلی کے باہر سب آپ سے بے پناہ محبت کرتے ہیں، آپ کی عزت کرتے ہیں، اور وہ سب آپ کی محبت کے خواہاں ہیں۔ اس نے دونوں بازو صوفے کی پشت پر پھیلا دیے اور خود کو ڈھیلا چھوڑ دیا۔ یہ بتائیے کہ یہ فون پر آپ نے کیسا بم بلاسٹ کیا تھا؟ بائی گاڈ، میں تو پریشان ہی ہو گیا، بھاگا چلا آیا ہوں۔ شاہ خانم کمرے میں ٹہلنے لگیں، پھر بڑے سنہری وال کلاک کے سامنے رکیں اور پلٹیں۔ اس حویلی میں سمجھو بم بلاسٹ ہی ہوا ہے، اور یہ بلاسٹ مہروز خان نے کیا ہے۔ تمہارا باپ وہ کرنے لگا ہے جو میری سوچ میں بھی نہیں تھا، اور نہ میں یہ کرنے دوں گی۔ ان کے چہرے پر غصے کی سرخی دوڑ گئی۔ کیا؟ مجھے کھل کر بتائیں۔ اشمل سیدھا ہو بیٹھا۔ وہ اشتارا کی شادی زلین سے کرنا چاہتے ہیں۔
شاہ خانم کے منہ سے نکلا ہوا یہ جملہ اشمل کے لیے خوشگوار حیرت لیے ہوئے تھا۔ میں تو کبھی اس رشتے کا تصور بھی نہیں کر سکتی تھی اشمل۔ شاہ خانم کا لہجہ آگ سے بھرا ہوا تھا۔ اشمل کے چہرے پر کئی تاثرات آئے اور معدوم ہو گئے۔ وہ صوفے سے کھڑا ہو گیا۔ خوشگوار حیرت اب سنجیدگی میں ڈھل گئی تھی۔ بابا خان کا یہ فیصلہ قطعاً غلط نہیں ہے شاہ خانم، اس نے سنجیدگی سے کہا تو شاہ خانم نے حد درجہ حیرانگی اور غصہ کے ساتھ اسے دیکھا۔ اشمل تم بھی؟ ان کی آواز میں بے پناہ گھبراہٹ تھی اور جسم کا سارا خون یک بہ یک چہرے پر سمٹ آیا۔ گستاخی معاف شاہ خانم، مگر یہ حقیقت ہے کہ بابا خان کا فیصلہ نہ صرف درست ہے بلکہ بہت ہی اچھا ہے۔ اشتارا بہت خوش نصیب ہوگی اگر اسے زلین جیسا۔ شٹ یور ماؤتھ اشمل، تم شاہ خانم نے تیزی سے اس کا جملہ کاٹ دیا۔ غصے سے ان کا جسم کانپنے لگا۔ اشمل سے انہیں یہ امید ہرگز نہ تھی کہ وہ بھی مہروز خان کا ساتھ دے گا، ان کے تپتے آبلوں پر مرہم رکھنے کی بجائے ان کے درد کو اور بھی چھیل دے گا۔ نکل جاؤ میرے کمرے سے ابھی اور اسی وقت۔ انہوں نے شرارے برساتی نظروں سے اسے دیکھا۔ شاہ خانم، وقت تو ہر غم بھلا دیتا ہے، بڑی بڑی دیواریں ٹوٹ جاتی ہیں اور آپ نفرت کی اتنی کمزور اور بے وقت دیوار کو تھامے کھڑی ہیں ابھی تک۔ گلناز آنٹی آپ کو یہ ذمہ داری تو نہیں سونپ کر گئی تھی کہ خود کو اور زلین کو بلکہ حویلی کے ہر فرد کو سزا دیں؟ اشمل نے حتی الامکان لہجے کو نرم رکھتے ہوئے کہا، مگر شاہ خانم غصے سے پاگل ہو رہی تھی۔ انہوں نے اشمل کو اپنی حمایت کے لیے بلایا تھا، اب اس کی باتیں ان کی برداشت سے باہر تھیں۔ میں اس دیوار کو نہیں گرا سکتی، اتنی مدتیں بھی میرے درد کا مداوا نہیں رہی۔ زخم بھر جائیں تو داغ رہ جاتا ہے۔ آپ اتنی مدت اس غم کو تازہ رکھتی رہیں، بلکہ اس درد کو، ان زخموں کو کھرچتی رہی ہیں، ان میں اضافہ کرتی رہی ہیں۔ آپ ٹھنڈے دل سے سوچئے گا، اس میں صرف زلین کی ذات ہی نہیں، خود آپ کی بیٹی بھی ہے۔ اس کی زندگی، اس کا مستقبل آپ کی اندھی نفرت کی بھینٹ نہ چڑھ جائے۔ نہیں، اشتارا میری بیٹی ہے، وہ کبھی میرا مان نہیں توڑے گی، اسے میری عزت اور میری انا بہت عزیز ہے۔ ان کے لہجے میں تکبر تھا، فخر تھا اور اشمل کے لبوں پر دکھی مسکراہٹ پھیل گئی۔ ہاں وہ بیٹی ہے شاہ خانم، اور ہماری بیٹیاں انہی جھوٹی اناؤں کی بھینٹ چڑھتی آ رہی ہیں۔ ان کی خواہشات، ان کے خوابوں کی کرچیوں پر ہم لوگ قدم رکھ کر بہت فخر محسوس کرتے ہیں۔ اشمل کے لہجے میں گہرا تعصب ہی نہیں، گہری کاٹ بھی تھی۔ شاہ خانم نے اسے دیکھا اور محسوس کیا کہ وہ صرف صورت ہی نہیں، کسی حد تک مزاجن بھی انہی پر گیا تھا۔ اس کی بھوری بھوری آنکھوں میں غصہ اور غم ہلکورے لینے لگا تھا۔ وہ کرسی پر ڈھیر ہو گئی۔ تم سب لوگ مل کر مجھے توڑ دینا چاہتے ہو، مجھے شکست دینا چاہتے ہو۔ ان کی آواز میں اداسی گھل گئی۔ اشمل ان کے قریب بیٹھ گیا اور ان کے گھٹنوں پر ہاتھ رکھ کر انہیں دیکھا۔ شاہ خانم نے اسے دیکھا، پھر پلکیں موند کر کرسی کی پشت پر سر ٹکا کر بولی، مہروز خان مجھے شکست دینے چلا ہے، مگر میں یہ مرتے دم تک نہیں ہونے دوں گی۔ اشتارا فروان کی امانت ہے اور سحر گل اس گھر میں بہو بن کر آئے گی۔ انہوں نے کہا تو اشمل ایک جھٹکے سے کھڑا ہو گیا۔ شاہ خانم نے اسے دیکھا۔ وہ لب بھینچے جیسے ایک کرب سے گزر رہا تھا۔ اس کے چہرے پر ایک عجیب سی کیفیت پھیل گئی۔ تمہیں میرا ساتھ دینا ہوگا اشمل، اس جنگ میں تمہیں میرے ساتھ ہو کر لڑنا ہوگا۔ یہ جنگ نفرت کی بنیاد پر آپ نے اٹھائی ہے اور میں ہرگز ساتھ نہیں دوں گا، اس نے قطعیت سے کہا اور پھر دھیرے سے بولا، شاہ خانم میں سحر گل سے شادی نہیں کر سکتا۔ میرے دل میں سحر کے لیے ایسے کسی جذبے کی کوئی گنجائش نہیں۔ وہ مجھے بہنوں کی طرح عزیز ضرور ہے، مگر میں اسے کسی ایسے رشتہ میں قبول نہیں کر سکتا، اس لیے کہ… وہ لمحہ بھر رکا اور شاہ خانم کے متغیر چہرے پر نگاہ ٹکاتے ہوئے بولا، حشمینہ ابرار ہی پہلی اور آخری لڑکی ہوگی جو اس رشتہ سے اس حویلی میں آئے گی، ورنہ اور کوئی نہیں۔ وہ یہ کہہ کر رکا نہیں اور پلٹ کر کمرے سے نکل گیا۔ وہ شاہ خانم کو کسی دھوکے میں رکھنا نہیں چاہتا تھا، وہ ہر بات کھل کر کرنے کا عادی تھا۔ جھوٹ یا منافقت کے راستے اسے ہرگز پسند نہ تھے کہ وہ اس پر قدم رکھتا، اور شاہ خانم اس کی زبان سے یہ اقرار سن کر سناٹے میں رہ گئی۔ اشمل کے جملے کسی آہنی تیر کی طرح ان کے دل کے آر پار اتر گئے۔ یہ چاروں طرف سے بغاوت کے طبل کیوں بج رہے ہیں؟ نہیں، میں یہ نہیں ہونے دوں گی۔ ان کی رگوں میں خون نہیں، انگارے دوڑنے لگے۔ انہوں نے دروازہ کھولا اور باہر نکل گئی۔ زیبل اشتارا پر جھکی ہوئی تھی اور اسے پکار رہی تھی، خانزادی کیا ہوا؟ آنکھیں کھولو خانزادی، اس کی آواز میں بلا کا خوف تھا۔ اشتارا اس کی آواز سن رہی تھی، وہ کرسی پر ڈھیر تھی، پھر اس نے بوجھل پلکیں کھول کر اسے دیکھا۔ کیا ہوا خانزادی؟ کیا ہوگا زیبے، میں تو بری طرح ڈر گئی تھی کہ خدا نخواستہ بے ہوش تو نہیں ہو گئی آپ۔ یہ چہرہ کیوں زرد ہو گیا ہے تمہارا؟ جب خواب ٹوٹتے ہیں نا زیبے تو اندر باہر سب کچھ ہی بکھر جاتا ہے۔ تم نے کبھی نم ہاتھوں سے کانچ کا برتن پھسلتے دیکھا ہے؟
कभी बारिश के कतरों को मिट्टी में मिलते देखा है? हाँ ज़ेबे, मेरी आरज़ुएं भी यूं टूट गई हैं जैसे कांच की नाजुक और सुबक चूड़ियां हाथों से गिरकर किरची किरची हो जाएं। उसने अपनी चिराग होती आंखें उठाई तो ज़ेबल पूरी जान से कांप गई। उसे इस कदर टूटा हुआ देखकर वो सख्त पुरमलाल हो गई। उसे कुछ पूछने की जरूरत ना रही थी। आजकल हवेली में जो तूफान उठा हुआ था उससे वो बेखबर ना थी और शाह खानम का रवैया उसके लिए नया नहीं था। जुलैन खान से उनकी नफरत उसे छुपी ना थी। वो अश्तारा पर झुक आई और उसके सुनहरी बालों को प्यार से सहलाने लगी। इतनी जल्दी हिम्मत हार दोगी तो वो शख्स क्या कर लेगा जो तुम्हारे ही सहारे इतना आगे बढ़ गया है? वो फिर तन्हा हो जाएगा, उसके सारे हौसले बिखर जाएंगे। नहीं अश्तारा, जुलैन खान को तुम्हारी ज़रूरत है, तुम्हारी हिम्मत और मोहब्बत की ज़रूरत। इतनी जल्दी शिकस्त कबूल कर लोगी तो कभी कामयाबी ना पा सकोगी। ज़ेबे, मुझ में हौसला ही तो नहीं है। मोहब्बत तो इंसान को नडर बनाती है। तुम्हारी ये बुज़दिली जुलैन के भी कदम डगमगा देगी। तुम ही पीछे हट जाओगी तो वो किस आस पर आगे बढ़ेगा? नहीं खानजादी, अगर जुलैन खान जीत गया तो ये सिर्फ तुम्हारी मोहब्बत की फतह ना होगी बल्कि इस हवेली में नफरत की शिकस्त और खुशियों की फतह होगी। ज़ेबल का ठंडा मीठा लहजा उसे तकवीत दे रहा था। उठो और मुंह धो लो, अभी तो तुम्हें जुलैन को भी हौसला देना है। चलो शाबाश। ज़ेबल उसे थामकर बाथरूम की तरफ ले आई। इन बुज़दिल आंसुओं को पानी से धो लो, ये आंसू सिर्फ दुख को बढ़ाते हैं और कुछ नहीं करते। ज़ेबल ने कहा तो उसने उसके मेहरबान चेहरे को मोहब्बत पाश नजरों से देखा और फिर बाथरूम में चली गई। ज़ेबल के जुमलों ने उसके अंदर फिर जीतने की उमंग भर दी थी। एक नई तवानाई, एक नया हौसला। ठंडे पानी के छींटे उसे फरहत बख्श रहे थे। वो तौलिए से मुंह पोंछती हुई बाहर निकली तो उसकी खुशी की इंतहा न रही। अजमल उसके सामने खड़ा था। लाला, आप कब आए? वो बेताबाना उसकी तरफ बढ़ी। ज्यादा देर नहीं हुई। उसने मुस्कुराकर उसे देखा। तुम कैसी हो? ठीक हूँ। इस बार आप जल्दी आ गए और वो भी बगैर इतला दिए। अजमल को देखकर उसका दिल बेपनाह मुसर्रत महसूस कर रहा था। मुझे शाह खानम ने बुलवाया था फोन करके, उसने इतला दी तो वो चंद लम्हे अपनी जगह हैरत में खड़ी रही। उसकी पलकें झुक गईं। अजमल ने उसे देखा। पलकों के किनारे सुर्ख सुर्ख और मतवरम थे और चेहरे पर रंज फैला हुआ था। तो आपको उन्होंने सब कुछ बता दिया होगा? उसने झुकी झुकी नजरों के साथ पूछा तो अजमल ने लब भींच लिए। वो चलते हुए उसके करीब आ गया और फिर उसके शानों पर शफकत से हाथ धरते हुए बोला, बाबा खान का फैसला बिल्कुल दुरुस्त है। अब इस हवेली में इनकलाब आएगा, जरूर आएगा। जी? वो सर उठाकर अजमल को देखने लगी। हाँ, उसने सर हिला दिया। आओ मेरे साथ बाहर, देखो कितना अच्छा मौसम हो रहा है। तुम तो इस मंजर की बहुत दीवानी हो। बारिश के भी आसार है। उसने एक नज़र दरीचे से बाहर डाली और फिर उसे लिए कमरे से बाहर आ गया। ज़ेबल मौसम की मुनासबत से सब्ज कहवा और दूसरे लवाजमात तैयार कर रही थी और अजमल अश्तारा के साथ लॉन में आ गया। मौसम बेहद दिलकश हो रहा था। स्याह बादल आसमान को ढांप रहे थे। फिजा में खुनकी बढ़ गई थी और हर सू ख्वाबीदा मंजर फैल रहा था। वो दोनों नरम नरम घास पर चलने लगे। अजमल ने नजरें अनेक्सी की तरफ उठाई। जुलैन अभी नहीं आया क्या? जी पता नहीं। वो जाने किन सोचों में खोई जा रही थी। जल्दी से चौंकी और फिर संभल कर बोली, वो इस वक्त तो राइडिंग पर जाते हैं ना? उसने बताया तो उसकी मालूमात पर अजमल के लबों पर मुस्कुराहट बिखर गई। वो जुलैन के बारे में एक एक खबर रखती थी। उस दीवाने को राइडिंग का क्रेज अभी तक इतना ही है। आपको भी तो बहुत शौक है, अश्तारा ने कहा तो अजमल ने सर हिला दिया। एक बात पूछूं अश्तारा? उसका लहजा संजीदा था। अश्तारा की झुकी झुकी पलकें उठ ना पाई। उसका दिल जोर से धड़का। जी? उसने पलकें उठाए बगैर जवाब दिया। वो उसके बिल्कुल करीब आ गया था। शाह खानम जो चाहती हैं उससे तुम बाखबर हो। उन्होंने मुझे इसी सिलसिले में बुलवाया है। उसने तमहीद बांधी। या जो पूछना चाहता था यकदम पूछने में हिचकिचाहट महसूस कर रहा था। ये बात मैं अच्छी तरह जानता हूं कि शाह खानम इस सिलसिले में तुम्हारी मर्जी मालूम नहीं करेंगी। उनका अपना फैसला है जो इस हवेली के हर शख्स ने आज तक कबूल किया है, जबरी ही सही। मगर अब बात कुछ और है। शादी दो इंसानों के दरमियान एक गहरा और हमेशा का बंधन है। ये एक जुआ है जिसे बहुत सोच समझकर खेलना पड़ता है और मैं नहीं चाहता कि शाह खानम का जज्बाती फैसला या तुम्हारी बुज़दिली ताउम्र का पछतावा बन जाए। तुम समझ रही हो ना मेरी बात? उसने रुक कर उसे देखा। उसके चेहरे पर गहरा अज़्महलाल फैल गया था। अश्तारा, तुम अपनी राय दो, बल्कि अपने हक के लिए आवाज़ उठाओ, ये बहुत ज़रूरी है। अश्तारा ने सर उठाया। उसके चेहरे पर कई तासुर आए और मादूम हो गए। अजमल के जुमले ने उसके दिल पर अजीब सी कैफियत पैदा कर दी जो बेक वक्त उसे हौसला भी दे रहा था और मलाल भी। अचानक आसमान से मोटे मोटे कतरे गिरने लगे। मैं शाह खानम को नहीं, उनकी नफरत को शिकस्त देना चाहता हूँ।
उसने उसका बाजू थामा और शेल्टर के नीचे बिछी कुर्सियों की तरफ आ गया। बैठो यहाँ। वो कुर्सी पर बैठ गई। मोटे मोटे कतरे तेज बारिश में बदल गए और बारिश के शोर ने पूरे माहौल को अपनी लपेट में ले लिया। अशतारा ने माहौल की फैलती स्याही को जैसे अपने दिल में उतरता महसूस किया। अशमल लाला इतने बरस बीत गए अपने अंदर की आवाज़ों का गला घोंटते हुए। अब एहतजाज की सदाएं भी दम तोड़ चली हैं। उसके लहजे में गहरी यासियत थी। नहीं अशतारा, जब तक सांस की डोरी जिस्म के साथ रहती है तब तक आवाज़ भी जिंदा रहती है। फितरत इंसानी उम्मीद, मज़ाहमत और नबरत आजमाई के लिए हमें आगे और आगे बढ़ाती चली जाती है। तुमने जुलैन की तरफ कदम बढ़ाए तो महज खुश आइंद उम्मीद के सहारे ही ना। अशमल का जुमला अशतारा के चेहरे को सुर्ख कर गया। तो उसका भाई सब जान चुका था। उससे दूर रहते हुए भी वो उसके इतने करीब था, उसके मिजाज और उसके दिल के करीब। उसने चेहरे को और भी झुका लिया। सेबें उनके दरमियान रखी मेज पर कहवा और लवाजमात रख गई थी। अशमल ने कहवा की बलोरी प्याली उठा ली और होले होले सिप लेने लगा। निगाहें उसके चेहरे से हटाकर बारिश को देखने लगा। अशतारा दोनों हाथ गोद में रखे अजीब से खल्फिशार का शिकार बनी बैठी रही। ताउम्र पाबंदियों की जंजीरों में जकड़ी हुई वो यकदम सारी जंजीरें कैसे तोड़ सकती थी? नहीं, ये बहुत मुश्किल है। मैं ही बेवकूफ़ थी कि हकीकतों से बेखबर आरजुओं के ऐवान सजाती रही। चांद तारों के बहारों के सपने बुनने लगी। अशतारा, मैं तुम्हारी बुज़दिली से बाखबर हूँ। अशमल की भारी आवाज़ गूंजी। उसकी निगाहें उसके कर्बज़दा चेहरे पर टिक गईं। मगर यह बहुत ज़रूरी है। शाह खानम को इन खुद साख्ता नफरतों के जाल से निकालना है और जुलैन को भी उसका हक मिलना चाहिए। मुझे यकीन है कि यह नया रिश्ता जुलैन और उनके दरमियान तमाम फासले समेट लेगा। अशतारा की आंखों में आंसुओं के जाले तन गए। अशमल लाला, मैं फरवान के संग खुश नहीं रह सकूंगी। मैंने उसे कभी। वह आंसू पीते हुए रूंधे हुए लहजे में बोली तो अशमल हंस दिया। बेवकूफ़ लड़की, यही तो मैं भी समझा रहा हूँ कि बस थोड़ी हिम्मत करनी होगी तुम्हें। मेरा और बाबा खान का साथ देना होगा। अशमल उठकर उसके करीब आ गया और उसके झुके हुए सर पर हाथ फेरा तो उसके जब्त के सारे बंद टूट गए। वो सर झुकाकर बिलक उठी। वो समझ ना सकी कि ये इतने बहुत सारे आंसू कैसे बह निकले। शायद जुलैन को ना पा सकने का धड़का था, शाह खानम का खौफ था, या अशमल के सामने खिफ़त का एहसास मारे दे रहा था। वो आहिस्तगी से उठी, तब लम्हा भर अपनी जगह खड़ी रह गई। जुलैन बहुत खामोशी से उनकी तरफ आ गया था। ब्लैक शर्ट, ब्लैक जीन्स और लॉन्ग शूज में वो शायद अभी अभी राइडिंग से वापस आया था। अशतारा के आंसू और अशमल की मौजूदगी ने उसे मुतहैयर कर दिया था। फिर चौंक कर अशमल भी पलटा। अरे तुम! अशमल उसे देखकर मुस्कुराया। तुम कब आए इतनी राजदारी से? जुलैन आगे बढ़कर उसे बगलगीर हो गया। यूं बगैर इतला दिए और इतनी जल्दी? वो वाकई हैरान हो रहा था। हाँ यार, बस आना पड़ा और अब तो हॉस्टल को हमेशा के लिए खुदा हाफिज कह आया हूँ। आओ बैठो। जुलैन ने कुर्सी की जानिब बढ़ते हुए अशतारा की सिमत देखा जो आहिस्तगी से पलटी और अंदर की तरफ बढ़ गई। बहुत बुज़दिल लड़की है और बहुत मासूम, अशमल ने अजीब उदास और मलोल से लहजे में कहा तो जुलैन ने चौंक कर उसे देखा। उसे तो कभी समझाने के लिए फरीके सानी को ज्यादा लफ्जों की जरूरत ना पड़ी थी। वो लहजे से ही बहुत कुछ जान लेता था। अशतारा के आंसू और अशमल के जुमले ने उसे सब कुछ ना सही मगर बहुत कुछ समझा दिया। राइडिंग से वापस आए हो? अशमल ने यकलख्त मौजू बदल डाला। हाँ, मौसम यकदम बदल गया इसलिए जल्दी वापस आना पड़ा। मुझे खबर होती कि तुम आने वाले हो तो फिर साथ ही जाते। तुम आए भी तो बगैर इतला हो। वो भी कुर्सी खींचकर बैठ गया। मुझे तो लगता है अब घोड़े की पीठ पर बैठना भूल गया हूँ या घोड़ा मुझे बिठाना। इतनी मसरूफियत में सब कुछ ही भूल गया हूँ। डरने लगा हूँ अब तो, खासकर तुम्हारे उस पालतू से। क्या डरने लगे हो? जुलैन ने अपनी सब्ज आंखों को फैलाकर उसे देखा और फिर दोनों हंसने लगे। यही समझ लो, उसने कहवा प्याली में भरकर उसकी तरफ बढ़ा दिया। रक्स में है सारा जहां, झूम मेरे दिल जवां, महफिल मेरे यार की है, झूम मेरे दिल जवां। एक फुल वॉल्यूम से बज रहा था डेक। गुलूकार की आवाज पूरे मोहल्ले में गूंज रही थी। सहर गुल लिपस्टिक का आखिरी टच देकर पलटी। लगता है दुल्हा वाले आ चुके हैं। डेक का वॉल्यूम कुछ ज्यादा ही तेज हो गया है। वो शारदा भाभी से मुखातिब थी जो अपनी जंपर कटिंग करा रही थी। ये डेक तो सुबह से ही इसी आवाज में बज रहा है। तोबा, मेरी जुबान तो कह रहे थे शादी एक घर में हो रही है और भुगतना सबको पड़ रहा है। उनका अंदाज शगुफ्ता था। सहरगुल हंसने लगी, फिर आईने में खुद को देखकर मुतमईन होकर हट गई। आज फिजा की मेहंदी दुल्हा वालों की तरफ से आने वाली थी और वो पुरजोश अंदाज में शिरकत कर रही थी। फिजा ने तो उससे कहा था वो शादी तक उसी के पास रहे। खुद आंटी ने भी उसके रुकने पर बहुत इसरार किया था मगर उसने ये कहकर माजरत कर ली कि एक गली छोड़कर ही तो उसका घर है, वो रोज आ जाया करेगी।
اتنے लश्कारे ना मारो, आजकल तो वैसे भी मशकूक लोगों का आना जाना बढ़ गया है हमारे घर। भाभी उसके सरापा पर निगाहें डालकर मुस्कुराई। डार्क ग्रीन रंग के लंबे ढीले कुर्ते और शलवार पर झिलमिलाता सितारों वाला दुपट्टा ओढ़े वो हल्के मेकअप में बेहद दिलकश लग रही थी। उसके तीखे नकुश मेकअप ने नुमाया कर दिए थे। खिलती रंगत पर सब्ज रंग बेहद उठ रहा था। रोज कोई ना कोई मुंह उठाए चला आता है और आज तो वैसे भी पूरी की पूरी बेरी का पेड़ बनकर जा रही हो। पत्थर आने शुरू हो जाएंगे धड़ धड़। भाभी कपड़ा लपेटकर उठकर उसके करीब आई और फिर माशाल्लाह कहकर उस पर दम किया। बेरी बड़ी मजबूत है, किसी के हाथ ना आएगी। वो खिलखिलाती बाहर निकल गई। वो फिजा के घर पहुंची तो एक हंगामा मचा हुआ था। लॉन में लगे शामियाने मेहमानों से खचाखच भरे हुए थे। अजनबी नाआशना चेहरों के दरमियान वो कुछ घबरा सी गई और तेजी से आगे बढ़ी, तब बुरी तरह किसी से टकरा गई। वो बत्तियां लगा रहा था। उसके धक्के पर हाथ में पड़ा तारों का रोल धप से जमीन पर गिर गया और वो खुद उस बड़े सतोन से टकरा गया। वो पलटा तो सहर गुल खिसियाकर जल्दी से परे हो गई। झिलमिलाते दुपट्टा का कोना तारों के रोल के नीचे फंस गया। सॉरी, वो मैं इतना हजूम था कि कुछ नर्वस हो गई, आपको देख ना सकी। उसने उस वजीर से शख्स को लम्हा भर देखा और फिर खिफत के एहसास के साथ सर झुकाकर होंठ चबाने लगी। अगर मैं यहाँ ना होता तो आप इस सतून से टकरा चुकी होती, बल्कि पाश पाश हो चुकी होती। वो अब उसे बगौर देख रहा था। सब्ज कपड़ों में दिलकश थी ये लड़की, कुछ घबराई घबराई खासी दिलचस्प लगी। वो दुपट्टा, उसने अपने दुपट्टे की तरफ उसका ध्यान दिलाया तो वो चौंक गया। जल्दी से झुककर उसका दुपट्टा निकाला। अरे क्या हुआ अरशान भाई? कोई लड़का उसकी तरफ आ गया। अभी तक आप तारों में उलझे हुए हैं। वो उसका दुपट्टा निकालकर खड़ा हो गया था, जबकि सहरगुल तेजी से आगे बढ़ चुकी थी। अरशान ने तेवरी चढ़ाकर सैफ को देखा। कोई ढंग के आदमी फुप्पो को नहीं मिले थे, एक से एक फना शख्स ढूंढा है। सब देखो जैसी तैसी पत्तियां लपेटकर उड़नछू हो गई हैं। वो बिजली वालों को कोसने लगा और तारों का रोल सैफ को थमा दिया। अब तुम भुगतो, आखिर को फिजा के खालाजादो, कुछ तुम्हारा भी हक है। वो मौका पाकर फरार हो गया और सैफ मुंह बनाकर रह गया। रंगोबू का एक सैलाब उमड़ा हुआ था, मगर सहरगुल उस अजनबी से टकराकर कुछ ऐसी हवास बागता हुई कि जाकर फिजा के पास ही टिक गई। पीले कपड़ों में मलबूस फिजा उदास दिखाई दे रही थी। मंसूर तो बहुत खुश होगा, उसके वालिदैन ने उसे माफ कर दिया है? उसने फिजा से पूछा। हाँ, उसे उसकी सजा जो मिल चुकी है। सुनो सहर, तुम भी उसे दिल से माफ कर देना। अब वो शख्स मेरी जिंदगी में दाखिल हो रहा है, मैं नहीं चाहती कि। फिजा पागल हो गई हो क्या? सहर ने उसे टोक दिया। इतनी फजूल बात कर रही हो। वो अब तुम्हारे रिश्ते से मेरा बहनोई है और जानती हो यह रिश्ता कितना मोतबर होता है। पागल, मैंने तुमसे कहा कि मैं वो तारीख बाब बंद कर चुकी हूँ। जब मंसूर को उसके किए की सजा मिल गई, वो अपने किए पर पशेमान है, तो बस फिर रह ही क्या जाता है। उसने फिजा को खुद से लिपटा लिया तो फिजा के रुके आंसू बह निकले। पता नहीं सहर कि ये मेरी बदकिस्मती है या खुश नसीबी, मुझे खुश होना चाहिए या दुखी। यूं लगता है जैसे मेरे हाथों में फूल है और दिल में ना भरने वाला घाव। मैं जानती हूँ तुम्हारा दुख फिजा। मंसूर को अपनी गलती का एहसास बहुत देर बाद हुआ। खैर फिर भी अब तुम दुखी ना हो फिजा, सब कुछ ठीक हो जाएगा। मंसूर तुम्हें यकीनन जीत लेगा। उसने उसका चेहरा उठाया और अपनी उंगलियों से उसके आंसू पोंछे। हाँ, उसने मुझसे बहुत माफिया मांगी हैं। फिजा सीधी हो बैठी, तभी अचानक शोर बुलंद हुआ। शायद दुल्हा वाले मेहंदी लेकर आ गए हैं। सहर चौंकी। ठहरो, मैं देखती हूँ। वो खड़ी हो गई और कमरे से बाहर निकल गई। दुल्हा के घर से लड़कियां मेहंदी खूबसूरत अंदाज में सजाकर लाई थी और गीत का मुकाबला हर हाल में जीत कर जाना चाहती थी। ऐसी ऐसी तेज तरार लड़कियां थी, आते ही दुल्हन वालों पर छाने लगी थी। मगर फिजा की तरफ की लड़कियां भी एड़ी चोटी का जोर लगा रही थी। सहरगुल एक कुर्सी पर टिक कर दोनों तरफ से होने वाले हमलों पर महजूज होने लगी। कभी वहां से स्किड मिसाइल से हमला किया जाता तो यहाँ जैसे एटम बम तैयार था। इस वक्त उसकी नजरें उठी। वो औरत मुसलसल उसे निगाहों के हिसार में लिए हुए थी। आंखों में पसंदीदगी और अपनायत भरी मुस्कुराहट थी। निगाहें मिलने पर वो मुस्कुराने लगी। सहरगुल भी जवाबन मुस्कुरा दी। उसे उलझन सी होने लगी। तोबा, ये बैठे बिठाए इन मोहतरमा को क्या दौरा पड़ गया। वो कुर्सी पर पहलू बदलने लगी, तब एक लड़की उसके करीब रखी खाली कुर्सी पर बैठ गई। वो नीचे गाती लड़कियों के ग्रुप से उठी थी और बिखरे बालों को समेटकर उससे मुखातिब हुई। लड़के वाले बड़े कम वक्त हैं, एक पर एक बम ब्लास्ट कर रहे हैं। भाई अपनी तो हिम्मत जवाब दे गई। वो बेतकल्लुफी से गोया हुई। आप शायद फिजा की फ्रेंड है, उसने दुरुस्त अंदाजा लगाया था। जी, और आप? सहरगुल का उसका दम गनीमत लगा। मैं फिजा की कजन हूँ नाइला, उसने अपना तारुफ कराया। खासी बातूनी लड़की थी। जल्द ही सहरगुल से घुल मिल गई और खुद सहरगुल भी ऐसे ही मिजाज की थी। उसके पास भी बातों का खासा स्टॉक जमा रहता था।
तेरी यादों से महके मेरी हर शाम वही वही, मेरी नजरों का पहुंचे तुझको सलाम वही वही। वालेकुम अस्सलाम, वालेकुम अस्सलाम। लड़कों की तरफ से जवाबी कार्रवाई शुरू हो चुकी थी। वो शायद कब से जब्त कर रहे थे, अब दरमियान में टपकना शुरू कर दिया था। लड़कियां चिल्लाने लगी थी। इतनी खुशफहमी कब से हो गई? सब कोर्स में चिल्लाई। जब से आपको देखा है, किसी मनचले ने जुमला कसा। अपनी चोंच बंद रखिए। आप लोग भी अब अपने ये गाने बंद करें। यूं लग रहा है जैसे भिंडी गाजर बेच रही हैं। क्या कहा? दुल्हा की तरफ की लड़कियां जैसे जलते तनूर पर जा बैठी। दुल्हन वालों की तरफ से लड़कियां बराबर साथ दे रहे थे। उनकी लड़कियां तो बेचारी मिनमिना कर रह गई थी और दुल्हा वालों को अपनी फतह हार में बदलती नजर आने लगी। ये फाउल है, लड़के दरमियान में ना आए, एक लड़की उठकर बोली। तो फिर लड़के कहाँ जाएं? आखिर 50% इस दुनिया में मौजूद हैं। लड़कों की तरफ से जवाब हाजिर थे। गाने सुनने हैं तो हमारे सुनिए, आप काफी भिनभिना चुकी हैं। फिर किसी मनचले ने लड़कियों की कौम को ललकारा। अरे आए बड़े गाने सुनाने वाले, अपनी आवाज संभाल कर रखिए, कहीं और काम आएगी। आज ही क्यों ना काम आए मोहतरमा, लड़के भी कम ना थे। ये लड़के बड़े खबीस हैं। नायला मुसलसल हंस रही थी। फिजा को ले आए, अब वो लोग मेहंदी की रस्म करेंगे। नायला उठी और शहर गुल भी उसके हमराह हो गई। मेहंदी की धमाका रात भी ढल गई। दूसरे दिन शादी के हंगामे थे। शादी वाले दिन हाल में शहर गुल के हमरा शारदा भाभी भी आई थी, मगर वो तो एक कुर्सी पर जाकर बैठ गई थी। वैसे भी उनकी तबीयत कुछ ठीक नहीं थी। शहर गुल ही उसे जबरदस्ती लाई थी। वो भाभी को बैठे देखकर खुद स्टेज पर चली आई, जहां फिजा ऑफ वाइट शरारे में अपने हुस्न की बिजलियां गिरा रही थी। उस पर टूट कर रूप आया था। आहा, आज तो आप दुल्हन के मुकाबले पर आई हैं। नायला ने उसे पीछे से थाम लिया था। वो पलटी और नायला की तौसीफी निगाहों पर झींप गई। मैरून पशवाज में वो बड़े एहतमाम से तैयार हुई थी। फिजा उसकी बेस्ट फ्रेंड थी। वो उसकी शादी के हर फंक्शन में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रही थी। आओ मैं तुम्हें अपनी अम्मी से मिलवाऊं। नायला उसे पकड़कर स्टेज से नीचे उतर आई। वह हर तरफ निगाहें दौड़ाने लगी, तभी उसकी आंखें चमक उठी। इधर आओ, उसे साथ लिए कुर्सियों के दरमियान से गुजर कर रुक गई। इनसे मिलो, ये है मेरे इकलौते भाई, आर्मी में खैर से मेजर हैं। नायला ने कहा तो उसने आहिस्तगी से सर उठाया। उसका दिल धक से रह गया। सामने डिनर सूट में ऊंचा लंबा वही शख्स था जो सतून से लिपटा हुआ था और उससे वो बुरी तरह टकरा गई थी। उसकी खूबसूरत आंखों में शरासाई की चमक लहराई थी जो शहर गुल को शर्मिंदा कर गई। अरशान भाई, ये मेरी बहुत प्यारी दोस्त शहर गुल है। तुम्हारी ये दोस्त कहीं जिम्नास्टिक की कोई खिलाड़ी तो नहीं है? उसने बड़ी मासूमियत से पूछा। शहर गुल की पलकें लर्ज गईं। क्या कहा? यह आपको इतनी नाजुक सी लड़की जिम्नास्टिक की माहिर लगी है? मैंने माहिर का लफ्ज तो नहीं कहा। माहिर होती तो। वो जुमला दानिस्ता अधूरा छोड़कर हंस दिया और बड़े बेनियाज अंदाज में पलट गया। शहर गुल का चेहरा तप उठा। उसके बाद नायला उसको लेकर एक खातून के पास जाकर रुक गई। अम्मी, ये शहर गुल है और शहर की मेरी प्यारी अम्मी है। शहर गुल ने मुस्कुराकर मुसाफा के लिए हाथ आगे कर दिया। यह वही औरत थी जो कल मेहंदी के रोज उसे मुसलसल ताड़े जा रही थी। उसने बहुत मोहब्बत से शहर गुल के सर पर हाथ फेरा था और फिर वो नायला के हमरा दोबारा स्टेज पर आ गई। तब मंसूर दोस्तों के साथ स्टेज तक आया। ग्रे 3 पीस सूट में स्टिक के सहारे चलता हुआ वो स्टेज पर चढ़ा और फिजा के साथ वाली कुर्सी पर बैठ गया। शहर गुल को उसकी यह हालत देखकर शौक तो ना लगा था, मगर तासुफ जरूर हुआ था। कहाँ फातेह आलम बनकर शहर भर में स्कूटर उड़ाता मंसूर और अब एक बेजान स्टिक के सहारे चलता हुआ मंसूर। उसने देखा उसके चेहरे पर मुस्कुराहट जरूर थी, मगर आंखों में गहरी उदासियां बैठी हुई थीं। वो खुश था उतना ही जितना फिजा थी, या शायद उससे भी कम। अब वो सिर्फ स्टिक का ही नहीं, फिजा का भी मोहताज था। फिजा ने उसे भीख में अपना आप तो दे दिया था, मगर वो भी जानता था कि ये उसकी भी मजबूरी का सौदा है। कहीं ना कहीं, कभी ना कभी अपने किए की सजा जरूर मिलती है। उसने एक गहरी सांस सीने की कैद से आजाद की। मूवी बनवाते हुए मंसूर की नजर अचानक उस पर उठी तो खिफत और निदामत के रंग उसके चेहरे पर फैल गए। उसने फौरन नजरें चुरा ली। मूवी की तेज लाइट्स मंसूर और फिजा के चेहरे पर धड़ाधड़ टकरा रही थी। फिर अचानक खाने का दौर चला तो आहिस्ता आहिस्ता स्टेज खाली होता चला गया और देखते ही देखते दूल्हा दुल्हन को छोड़कर सब ना जाने कहाँ गायब हो गए। शहर गुल भी फिजा की कुर्सी से लगकर खड़ी हो गई और स्टेज से उतरने लगी। तब मंसूर की आवाज ने उसके कदम रोक दिए। मिस शहर। वो पलटी तो मंसूर का चेहरा अजीब खलफिशार का शिकार हो रहा था। शहर गुल ने फिजा की सिंध निगाहें उठाई। मैं आपसे बहुत शर्मिंदा हूँ। यकीन जानिए, मैंने फिजा से कई बार कहा कि मैं आपसे मिलकर खुद माफी मांगूं। वो दोनों हाथों की उंगलियां बाहम पे वस्त किए खिफत के एहसास के साथ बोला। शायद आपके साथ मैंने जो हरकत की थी उसकी सजा मिली है मुझे। मंसूर साहब, अगर यहाँ किसी को गलत कामों की सजा ना मिले तो ये दुनिया बहुत भयानक होती। और भी मैंने आपको बद्दुआ नहीं दी थी। बहरकैफ खुदा आपको और फिजा को सच्ची खुशियां नसीब करे।
वो तदब्बर से बोली और स्टेज से उतर आई। तब भाभी उसे ढूंढती हुई आ गई। ओ तुम अभी तक टहल रही हो, जल्दी खाना खा लो, घर भी जाना है। भाभी उसे देखते ही बोली तो वो उनके हमरा लान की तरफ आ गई जहां खाने का इंतजाम था। खाने का दौर खत्म हुआ तो रात का तकरीबन 1 बज रहा था। फिजा की अम्मी ने उन दोनों को रोक लिया। ठहरो, मैं किसी लड़के से कहती हूँ, वो गाड़ी में तुम दोनों को छोड़ आएगा। गो घर करीब ही था मगर रात के अंधेरे में उनका यूं तन्हा जाना उन्होंने मुनासिब ना समझा। नहीं आंटी, मैं फोन कर लेती हूँ, फरमान आ जाएगा। सहर गुल ने आंटी को यहाँ वहां नजरें दौड़ाकर किसी लड़के को ढूंढते देखकर तकल्लुफ बरता। ए लो, वो कोई तुम्हारे लिए जाग रहा होगा इस वक्त? 1 बज रहा है, बच्चे की नींद क्यों खराब करो। उन्होंने उसकी बात रद्द कर दी थी। नायला आ गई। अरे जाकर सैफ या आमिर से कहो कि वो गाड़ी निकाले, सहर गुल को उनके घर छोड़ आए। अच्छा तुम जा रही हो? नायला सहर गुल की तरफ पलटी। मैं भी अरशान भाई को लेकर आती हूँ, उसने कहा और पलट गई। अरशान के नाम से फिर सहर गुल के दिल में अजीब सी कैफियत फैल गई। न जाने क्यों उस शख्स को देखकर उसकी पलकों पर बोझ आन गिरता, खिफ्फत का या उसकी निगाहों की चमक का। नायला कुछ देर बाद ही अरशान के हमरा आन टपकी और फिर उन दोनों को लिए हाल के बाहर आ गई। मैं तो फोन करके फरमान को बुलवा लेती मगर आंटी ने मना कर दिया, वो गाड़ी में बैठते ही नायला से बोली। तब अरशान ने चौंक कर बैक व्यू मिरर से देखा। वो उसे जता रही थी या ये बताना चाह रही थी कि उसका एहसान बहालत मजबूरी ले रही है। उसके लबों पर मोहम सी मुस्कुराहट बिखर गई। इस वक्त वो खासी पुरएतमाद नजर आ रही थी। उससे बेसाख्ता टकराते वक्त उसने उसके चेहरे पर बौखलाहट, खौफ और खिसियाहट की कैफियत देखी थी और फिर जब नायला उसे तारुफ कराने आई थी तब भी उसके चेहरे पर खिफ्फत थी, मगर अब उसका एतमाद लौट आया था या वो ऐसा पोज कर रही थी। न जाने क्यों उसे देखकर अरशान नवीद के जहन में रंगीन सी धुंध छाने लगी थी। नामालूम से एहसासात दिल की सरजमीन से उठने लगे थे। उसने जल्दी से निगाहें बैक व्यू मिरर में दमकते उसके अक्स से चुरा ली। बहर कैफ वो एक शरीफ घराने का चश्मा चिराग था और खुद सहर गुल भी एक अच्छे और महजिब घराने की लड़की थी। बेशक दिल उसके इख्तियार में ना था, नए जज्बों को दहकने मचलने से वो ना रोक सका था, मगर वो उन जज्बों की बेहुरमती कतई पसंद ना करता था। मोहब्बत दिल में रहे तो पाकीज़ा रहती है, ये उसका अपना नुक्ता नज़र था। उसके पास सहर गुल को पाने का एक बहुत महजिब तरीका था। गाड़ी उसके बंगले के सामने आई तो वो अपनी सोचों से बाहर निकल आया। भाभी गाड़ी से उतरकर बेल बजा रही थी। नायला सहर गुल का हाथ पकड़े खड़ी थी। सहर गुल, तुम में वाकई ऐसा कोई सहर है जिसने मुझे ऐसा कर दिया है? नायला खनकती हंसी के साथ बोली तो अरशान का दिल खुशरंग अंदाज में धड़क उठा। नायला ने जैसे उसके दिल की तर्जुमानी कर डाली थी। सहर गुल के चेहरे पर सुर्खी सी दौड़ आई। बहुत फजूल लगती हो तुम। उसने हाथ छुड़ाया। अंदर नहीं आओगी? अरे नहीं बाबा, इतनी रात गए मेहमान बनने का क्या लुत्फ, और ये तुमने क्या खतरनाक शय पाल रखी है। उसने सफेद बुलडॉग को देखा जो अजनबी चेहरों को देखकर मुसलसल भौंक रहा था। वैसे अच्छा हुआ मैंने तुम्हारा घर देख लिया, नायला मानी खैज लहजे में बोली और फिर सीधी होकर बैठ गई। अब आना जाना रहेगा? जरूर, सहरगुल बोली और निगाहें बेसाख्ता अरशान पर उठी मगर फिर फौरन झुक गई। वो भी बेख्याली में मुसलसल उसे तके जा रहा था। निगाहें मिलने पर उसने जल्दी से रुख मोड़ लिया और गाड़ी गियर में डाल दी। नायला ने उसे हाथ हिलाकर दरवाजा बंद कर दिया और अरशान ने गाड़ी आगे बढ़ा दी। वो सफेद संगमरमर के बेंच पर दोनों हाथ गोद में रखे बैठी हुई थी। बड़े दिनों बाद गम की घनघोर घटाएं उसके मन आंगन में घिर घिर आई थी और वो जो उसके सामने जुलैन खान खड़ा था उसे पाना कितना आसान लगता था, मगर अब वो इतने करीब होने के बावजूद कितना दूर था। वो जुलैन के बुलाने पर ही आई थी और जानती थी कि जुलैन ने उसे क्यों बुलाया है। इस हवेली में उठते तूफान से वो बेखबर नहीं थी। कुछ अंदाजा उसे भी हो गया था और उसे तो समझाने या समझने के लिए कभी किसी वजाहत या ढेर सारे लफ्जों की जरूरत ना पड़ती थी। वो तो सिर्फ उसकी आंखों से उसके दिल की कैफियत और इस हवेली में होने वाले वाकयात का अंदाजा लगा लेता था। अब किस कदर मुश्किल था उससे ये सब कुछ छुपाना। वो तो तजब्जब का शिकार थी कि उसे बताए या छुपा ले। वो अपने तय खुद को संभालने की कोशिश करने लगी मगर उसकी उदास आंखें और चेहरा बोल रहा था, अपनी दास्तान सुना रहा था। जुलैन खान ने उसके आजरदा जमाल पर एक नज़र डाली। अश्तारा, तुम क्या समझती हो मैं बेखबर हूँ? नहीं, मैं आज से नहीं, उसी रोज से ऐसे तूफान से आशना था। वो पाम के तने से टेक लगाकर खलाओं में घूरने लगा। अश्तारा ने सर उठाकर उसे देखा और तेज सिसकारी उसके लबों से आजाद हो गई। मैं उसी दिन से इस तूफान से डरता था। मैंने अपने जज्बों में इसीलिए बेहिसी की बर्फ जमानी चाही थी कि तुम और मैं अलग अलग ही रहें, इन दो किनारों की तरह ही रहे, इसलिए कि अंजाम मेरे सामने था, मेरे तसव्वुर में था, मगर मैं हार गया। उसने शिद्दत जब्त से अपने बेतहाशा सुर्ख होंठ दांतों में दबा लिए। अश्तारा के दिल पर बर्छी सी चल गई।
تو اب پچھتاوے ڈس رہے ہیں؟ اس نے دکھی لہجے میں پوچھا تو زلین نے اسے دیکھا اور پھر اس کے قریب آ گیا۔ میں نے تم سے کہا تھا ایک بار کہ ہم جہاں ہیں وہاں پہ محبت نہیں، اذیت ہوگی، عمر بھر کی، اور یہ اذیت ہم دونوں کے لیے ہے۔ کیونکہ میں نے بھی بہت سے خوشنما خواب دیکھے تھے، میں نے زندگی میں اس سے پہلے کبھی خواب نہیں دیکھے تھے۔ میں خوابوں میں رہنے والا شخص نہیں تھا، میرا دل ایک پتھر تھا، میرا وجدان پتھرا گیا تھا، مگر پھر تم نے اسے موم بنا ڈالا۔ اب یہ موم سا دل معمولی سی چوٹ بھی برداشت نہیں کر سکتا۔ یہ تم نے کیا کیا اشتارا؟ تم نے زلین خان جیسے شخص کو بکھیر دیا، خود کو چٹان سمجھنے والا ریت کی طرح بکھر گیا ہے۔ زلین نے اسے دیکھا، چہرہ آگ ہو رہا تھا اور آنکھیں دھول۔ زلین، اشتارا تڑپ کر کھڑی ہو گئی۔ آپ نے اتنی جلدی حوصلہ ہار دیا؟ مجھے تو اشمل لالا نے بہت سنبھالا دیا تھا، اس نے کہا تو زلین نے چونک کر اسے دیکھا۔ اشمل نے؟ اس کے لہجے میں حد درجہ تعجب تھا۔ اشتارا نے پلکیں جھکا دی۔ ہاں، وہ جانتے ہیں کہ… اس نے گلابی لب دانتوں میں دبا لیا اور یہ انکشاف زلین خان کے لیے نہایت حیران کن تھا۔ اشمل لالا کو شاہ خانم نے اسی سلسلے میں بلوایا ہے، مگر وہ بابا جان سے متفق ہیں۔ اشتارا کے اس جملے نے اسے بیک وقت حوصلہ بھی بخشا اور ملول بھی کر دیا۔ مگر زلین، اگر بابا جان ہار گئے تو اشمل لالا کچھ نہیں کر سکیں گے۔ شاہ خانم کے آگے بھلا کب کسی کی چلی ہے؟ اس نے نچلا ہونٹ دانتوں میں دبا کر آنسو روکنے کی کوشش کی، پھر پلٹ کر جانے لگی۔ تب زلین نے اس کے شانے پر ہاتھ رکھ کر اسے روکا۔ اس کا انداز جارحانہ تھا، اس کے مضبوط ہاتھ نے اس کا رخ دوبارہ اپنی طرف موڑ دیا۔ تم کیا سمجھتی ہو میں شاہ خانم کے ہاتھوں شکست کھا جاؤں گا؟ انہوں نے میری حالت ریگزار کر دی ہے، مجھے زندگی بھر محض نہ کردہ گناہوں کی سزا دیتی رہی ہیں۔ نہیں اشتارا، اب یہ جیت ان کی نہیں ہوگی، اب انہیں شکست سہنا ہوگی، بہت بھاری، بہت تکلیف دہ۔ اس کا لہجہ اکھڑا ہوا اور سرد تھا۔ اشتارا نے بھیگی بھیگی پلکیں اوپر اٹھائیں، اس کا چہرہ تنا ہوا تھا۔ تم میری محبت ہو اور میں اپنی محبت سے اتنی آسانی سے دستبردار نہیں ہوں گا، اور تمہیں شاہ خانم سے چھیننا میری ضد ہے۔ اس کے شانوں پر اس کے مضبوط ہاتھوں کا دباؤ بڑھ گیا، وہ وحشت زدہ ہو گئی۔ اس کی سبز آنکھیں طوفان کی زد میں آئے سمندر کا عکس پیش کر رہی تھی اور تنا ہوا چہرہ خطرناک حد تک سرخ ہو رہا تھا۔ اگر تم چچا خان کی عزت نہ ہوتی تو میں تمہیں یہاں سے… زلین، وہ خوف سے چلا اٹھی، اس کے پیر یوں جلنے لگے جیسے وہ ریت کے تپتے ہوئے ٹیلے پر ایستادہ ہو۔ زلین خان اس لمحے وحشی ہو رہا تھا، اس سے کچھ بعید نہ ہوتا۔ اگر اسے مہروز خان کی عزت کا پاس نہ ہوتا تو وہ محض شاہ خانم کو نیچا دکھانے کے لیے اسے یہاں سے لے جاتا، کہیں بھی۔ اف خدایا، اس نے خوف سے جھرجھری لے کر زلین کی طرف دیکھا۔ میں کبھی بزدل نہیں رہا اشتارا، مگر اس عورت کا احترام ہمیشہ مجھ پر غالب رہا۔ عورت سے انتقام لینا میری سرشت میں نہیں ہے، وگرنہ میں چاہتا تو ان سے پوچھ سکتا تھا کہ وہ محض فیروز خان سے نفرت کا زہر مجھ پر کیوں انڈیل رہی ہیں۔ اور مجھے فخر ہے اپنے باپ پر، میرا سر اٹھا ہوا ہے اشتارا کہ میرے باپ نے ان کی بہن سے کوئی بد عہدی نہیں کی تھی، انہیں کوئی سپنے نہیں دکھائے تھے، انہوں نے محض اپنی والدہ کے فیصلے سے انکار کیا تھا اور منافقت کی راہ سے خود کو بچا لیا تھا۔ ہاں اشتارا، میں ایک ایک سوال کا جواب چاہوں تو ابھی جا کر ان سے مانگ سکتا ہوں، اور میں جانتا ہوں کہ ان کے پاس کوئی جواب نہیں، کوئی وزنی دلیل نہیں ہے اس نفرت کی، مگر میں نے ایسا نہیں کیا، نہ ہی کروں گا۔ یہ میری شان کے خلاف ہے، یہ محض ان کی ذہنیت کی پستی ہے، ان کی خود ساختہ نفرت ہے۔ مگر اب تمہارا حصول میری ضد ہے، اور اس کے لیے مجھے اگر حویلی کے اندر آ کر بھی لڑنا ہوگا تو میں لڑوں گا۔ اشتارا سر جھکائے سنتی رہی، اس کا دل ازحد دکھی ہو رہا تھا۔ اسے منزل عشق کا راستہ کتنا آسان اور روشن لگتا تھا جب زلین اس کے سامنے ہوتا، اس پر پیار بھری نگاہیں اٹھاتا تھا۔ اس کا وجود اس کے لیے کتنی تقویت کا باعث رہا تھا، مگر اب منظر بدل گیا تھا۔ حقیقت یہ تو نہ تھی، منزل عشق کا راستہ بے حد تاریک اور مہیب ہو گیا تھا، بلکہ وہ تو ہمیشہ ہی تھا، بس وہی انجان تھی۔ اس کے قریب ہوتے ہوئے بھی کتنی دوری کا احساس ہو رہا تھا، سمندر میں اتر کر بھی جیسے وہ پیاسی ہی رہی تھی، تشنگی اس کے انگ انگ میں ابھی بھی اسی طرح رچی ہوئی تھی۔ ایسا لگتا تھا جیسے چمچم کرتی خوشیوں کی تتلیاں اس کی ہتھیلی سے پھر سے اڑ گئی تھی اور اس کے چاروں طرف کانٹے اگائے ہوں۔ دھنک کے سارے منظر اس پار رہ گئے تھے، اور پھر وہی اجڑنے کا موسم، وہی ماتمی نوحے، اور پھر وہی ناآسودگی کے جال میں قید ہو گئی تھی۔ اچانک زلین کے ہاتھوں کی نرم ٹھنڈک نے اسے چونکا دیا، اس نے اپنی مغموم پلکیں اٹھائی اور پھر جھکا دیں۔ جاؤ اشتارا، اندر جاؤ، اس نے کہا تھا۔ وہ کسی فرما بردار بچے کی طرح خاموشی سے پلٹ گئی اور رہائشی حصے کی طرف بڑھ گئی۔ تم کیوں خوفزدہ ہو پاگل لڑکی، میں اتنی آسانی سے تمہیں نہیں چھوڑوں گا۔ تمہارا حصول ہی میری زیست ہے اور میں اپنی زیست کے لیے آخری سانس تک جنگ کروں گا۔
اب تشنگی میرے حصے میں نہیں آئے گی، اب ہار میرا مقدر نہیں بنے گی۔ اب شاہ خانم کی زندگی میں انقلاب آئے گا، اور آنا بھی چاہیے کہ انقلاب میری زیست کی بقا ہوگی۔ یہی انقلاب نفرتوں کے گھر منہدم کرے گا، اور یہی انقلاب میری محبت کی فتح ہوگا۔ اس کی نگاہیں دور ہوتی اشتارا پر جمی تھیں۔ اس نے اپنے لہو میں کھولتے الاؤ کو بہت تحمل سے ٹھنڈا کیا اور پھر پلٹ کر انیکسی کی طرف بڑھ گیا۔ بڑی سی گول کرسی پر بیٹھی شاہ خانم گہری سوچ میں گم تھی۔ ان کا ذہن اب تمام درپیش حالات کا جائزہ لے رہا تھا۔ مہروز خان کی ضد، اشمل کی حمایت، یہ سب انہیں بہت کچھ سوچنے پر مجبور کر رہا تھا۔ مہروز خان کی خاموشی اور صلح جو مزاج کا رنگ ٹوٹ چکا تھا، اب ان کی ضدی طبیعت اود کر آئی تھی، اور مرد جب ضد پکڑ لے تو مضبوط سے مضبوط عورت بھی بے بس نظر آنے لگتی ہے، اور انہیں محسوس ہو رہا تھا کہ اب وہ مزید تن کر مہروز خان کے سامنے ٹھہر نہ سکیں گی، اور پھر جب اشمل بھی انہی کا حمایتی تھا، ایسے میں ان کا ذہن کچھ اور سوچ رہا تھا، کوئی نئی پلاننگ کر رہا تھا۔ ہار کا تصور ہی ان کے لیے بے حد خوفزدہ کرنے والا تھا۔ میرے خدا، وہ وحشت زدہ سی اٹھ کر ٹہلنے لگیں، پھر کچھ سوچ کر کمرے سے باہر نکل آئیں۔ مہروز خان احتیاطاً حویلی میں کم آتے تھے۔ صبح کے گئے گہری شام کو ان کی واپسی ہوتی تھی، اور یہ بات شاہ خانم کو بڑی اذیت دیتی تھی، مگر دونوں کے درمیان یہ سرد جنگ مسلسل جاری تھی اور جھکنے کو کوئی تیار نہ تھا۔ شاہ خانم کو یہ گوارا نہ تھا کہ فیروز خان کے بیٹے زلین کو داماد کی صورت میں قبول کر لیں، اور مہروز خان اپنے فیصلے پر روز اول کی طرح ڈٹے ہوئے تھے، مگر شاہ خانم کا خیال تھا کہ اشمل خان ان کے پاس ایک ایسا مہرہ ضرور ہے جو مہروز خان کو جھکانے میں ان کی مدد کر سکتا ہے۔ بسد اصرار وہ راہداری تیزی سے عبور کرنے لگیں کہ سامنے سے آتی اشتارا ٹھٹک گئی۔ خیریت شاہ خانم؟ وہ احتراماً ان کے قریب آ رکی۔ ہاں، اشمل کہاں ہے؟ اشمل لالا تو اپنے کمرے میں ہے، اشتارا کچھ حیران ہوتے ہوئے بولی۔ آپ کہیں تو میں آپ کے کمرے میں بھیج دوں؟ نہیں، میں خود ہی جا رہی ہوں۔ شاہ خانم نے اس کی بات رد کر دی اور خود اشمل کے کمرے کی طرف بڑھ گئیں۔ اشمل کہیں جانے کی تیاری کر رہا تھا، شاہ خانم کو دیکھا تو لانگ شوز پہنتے پہنتے رک گیا۔ آپ آئیے، مجھے بلوا لیا ہوتا۔ وہ احتراماً کھڑا ہو گیا۔ کہیں جا رہے ہو؟ شاہ خانم اندر آ گئیں اور اس کی تیاری واضح طور پر محسوس کرتے ہوئے پوچھا۔ نہیں، بس یوں ہی زلین کے ساتھ ذرا رائڈنگ کا پروگرام بن گیا تھا۔ کوئی کام تھا کیا مجھ سے؟ ہاں، اگر تمہارا جانا ضروری نہیں ہے تو۔ ارے نہیں، اتنا ضروری نہیں ہے، آپ بیٹھیے، میں ابھی آیا۔ وہ کمرے سے باہر نکل گیا۔ قابل نواز؟ اس نے گرل کے پاس جا کر پورچ کی طرف جاتے قابل نواز کو پکارا تو وہ بھاگا آیا۔ جی خان جی۔ زلین سے کہہ دو جا کر کہ اشمل 1 گھنٹے بعد آئے گا، تم اس وقت چلے جاؤ۔ سنو، ابھی ہی جا کر کہہ دینا، وہ میرا انتظار کر رہا ہوگا۔ وہ پیغام بھیج کر واپس کمرے میں آ گیا۔ یوں ہی بس فارغ تھا تو پروگرام رائڈنگ کا ہی بنا ڈالا، کافی دن ہو گئے تھے رائڈنگ کیے ہوئے۔ آپ کہیے جو کہنا چاہتی ہیں۔ وہ جیکٹ اتار کر صوفے پر بیٹھ گیا۔ شاہ خانم سر جھکائے چند ثانیے کچھ سوچتی رہیں، پھر بولی، میں بہت اپسیٹ ہوں اشمل، مجھے لگتا ہے اس فضا میں میرا دم گھٹ جائے گا۔ اشمل نے انہیں دیکھا۔ نفرت کی اون اونچی فصیلوں میں آپ کا دم کبھی نہ گھٹا تھا شاہ خانم، اب جبکہ بابا خان یہ دیواریں گرانا چاہتے ہیں، فضا میں بس زہر مٹا دینا چاہتے ہیں، تو یہ سب کچھ آپ کے لیے ناقابل برداشت ہے۔ آپ کو محبتوں سے اتنی نفرت کیوں ہے شاہ خانم؟ اس نے تعصب سے سوچا۔ تم اپنے بابا کو سمجھاتے کیوں نہیں ہو اشمل؟ میں؟ اشمل نے استفسار بھری نظروں سے انہیں دیکھا اور پھر سنجیدگی سے بولا، نہیں شاہ خانم، میں آپ سے پہلے بھی کہہ چکا ہوں، بابا خان کا فیصلہ درست ہے، آپ سوچئے، غور کیجئے تو آپ بھی متفق ہو جائیں گی۔ تمہارا کیا خیال ہے؟ میں اشتارا کی بہتری نہیں چاہتی؟ انہوں نے تیوری چڑھا کر پوچھا۔ میری بیٹی ہے، میں نے اسے اپنی کوکھ سے جنم دیا ہے، اس کا اچھا برا میں بہتر انداز میں سوچ سکتی ہوں اور سوچتی ہوں، مگر یہاں تو آپ محض اپنی انا کا وسیلہ اٹھائے بیٹھی ہیں۔ اشمل! شاہ خانم کو اس کا یہ جملہ سخت ناگوار لگا۔ انہوں نے خشمگی نگاہوں سے اسے دیکھا۔ تم حد سے زیادہ گستاخ ہوتے جا رہے ہو۔ وہ سخت مشتعل ہو گئیں اور کرسی سے اٹھ کر دروازے کی طرف بڑھنے لگیں کہ اشمل ان کے سامنے آ گیا۔ گستاخی کی معافی چاہتا ہوں شاہ خانم، مگر آپ ٹھنڈے دل سے سوچئے، اگر آپ اس سلسلے میں مجھ سے بات کرنے آئی ہیں تو پھر بیٹھیے اور سکون سے میری بات بھی سنیے۔ بے شک آپ کا غم اپنی جگہ، مگر اب جنریشن چینج ہو گئی ہے، وقت کا دھارا بہت گزر چکا ہے۔ اس کا لہجہ صلح جو نہ تھا مگر نرم ضرور تھا۔ اس نے شاہ خانم کو نرمی سے کندھوں سے تھام کر دوبارہ بٹھا دیا۔ وہ سنجیدگی سے اس مسئلے کا حل چاہتا تھا، بلکہ شاہ خانم کو قائل کرنا چاہتا تھا۔ وہ سخت الجھا ہوا تھا۔ زلین بابا خان کی حمایت میں کہا ہوا ایک جملہ ہی شاہ خانم کو برا فروختہ کر دیتا تھا، مگر اس نے سوچ لیا تھا کہ جب وہ میدان میں اتر ہی آیا ہے، بلکہ اسے اتارا گیا تھا، تو وہ یہ میدان فتح کر کے ہی رہے گا۔ اس کے سامنے زلین خان کے ساتھ کی گئی نا انصافیاں تھیں۔
اشتارا کی خاموش زبان مگر بولتی آنکھیں اور خود اس کی اپنی خواہش، وہ ہر حال میں شاہ خانم کو قائل کرنا چاہتا تھا۔ تم کہتے ہو اشمل کے وقت کا دھارا بہت گزر چکا ہے، مگر میرے لیے نہیں بدلا، سب کچھ ویسا ہی ہے، وہی ماہ و سال ہیں۔ شاہ خانم گہری یاسیت سے بولی۔ سب کچھ بدل گیا ہے شاہ خانم، بس آپ نہیں بدلی، بدلنا نہیں چاہتی۔ یقین جانیے میرا مقصد نہ آپ کی مخالفت ہے اور نہ بابا خان کی حمایت، مجھے تو صرف اشتارا کی خوشی عزیز ہے اور اس حویلی میں محبتوں کی جیت چاہتا ہوں، اور صرف وہی چاہتا ہوں جس سے سچی خوشیاں وابستہ ہیں۔ اس نے ٹھنڈے میٹھے لہجے میں سمجھانا چاہا، مگر شاہ خانم پر خاطر خواہ اثر نہ ہوا۔ وہ تو کچھ اور ہی سوچ رہی تھی اور پھر جیسے کوئی خیال بجلی کی طرح ان کے ذہن میں کوندا۔ اشمل، انہوں نے چونک کر اسے پکارا، تم نے ایک بار مجھ سے ذکر کیا تھا حشمینہ کا؟ جی، اس نے حیرت سے شاہ خانم کو دیکھا۔ یہ بھلا اشتارا اور زلین کے ذکر کے درمیان حشمینہ کا ذکر کہاں سے آ نکلا؟ تم نے سحر گل کے رشتے سے انکار کرتے ہوئے حشمینہ کا نام لیا تھا۔ ہاں، وہ لڑکی مجھے بھی بہت پسند آئی اور یقیناً وہ پسند کیے جانے کے قابل بھی ہے۔ آپ کہنا کیا چاہتی ہیں؟ اس نے اپنی حیرت کو قابو کرتے ہوئے پوچھا اور شاہ خانم کو دیکھا۔ ان کا چہرہ کسی احساس کے تحت سرخ ہو رہا تھا۔ اچانک وہ اپنی جگہ سے اٹھیں اور اشمل کے بہت قریب آ رکیں۔ اشمل، میں ایک شرط پر حشمینہ کو اس حویلی میں بہو بنا کر لا سکتی ہوں کہ تم مہروز خان کی یہ ضد توڑنے میں میرا ساتھ دو۔ ان کی چمکتی بھوری آنکھیں اشمل کے چہرے پر ٹکی تھیں اور دروازے کے باہر کھڑی اشتارا، جو کچھ دیر پہلے ہی کسی کام کے سلسلے میں اشمل کے کمرے کی طرف آئی تھی، شاہ خانم کی آواز پر رک گئی تھی۔ اس جملے پر اس کا سارا وجود جیسے مٹی کے ڈھیر کی طرح بیٹھتا چلا گیا۔ اس نے جیسے غم کے بوجھ سے پھٹتے دل پر ہاتھ رکھا اور مغموم پلکیں اٹھا کر شاہ خانم کے سامنے کھڑے اشمل کی طرف دیکھا۔ غم و صدمے سے اشمل کی قوت گویائی کتنے ہی ثانیے تک سلب رہی۔ اس نے بے یقینی اور دکھ کی کیفیت سے شاہ خانم کو دیکھا۔ وہ ایک ماں تھی اور محض اپنی انا کا پرچم بلند رکھنے کے لیے اولاد سے سودا کر رہی تھی، اور وہ کیسے اور کیوں کر اشتارا کے حصے میں غم ڈال کر اپنی خوشیاں خرید لیتا، دوسروں کے خوابوں کے کھنڈر پر اپنی محبت کا محل بنا لیتا۔ اس نے ذہنی صدمے سے خود کو سنبھالا اور شاہ خانم کی طرف عجیب ناآسودہ انداز میں دیکھا۔ وہ جواب کی منتظر تھیں یا اپنی فتح کی؟ شاہ خانم، کاش آپ نے یہ بات کہنے سے پہلے سوچ لیا ہوتا۔ اس نے خود کو صوفے پر گرا لیا۔ اشمل، تم میرے بیٹے ہو اور جانتے ہو مائیں بیٹوں سے زیادہ مضبوط ہوتی ہیں۔ تم مجھے نہتہ کر کے تنہا کرنا چاہتے ہو۔ مہروز خان مجھے پچھاڑ دے۔ پلیز شاہ خانم، آپ نے مجھے اتنا پست انسان کیسے سمجھ لیا کہ میں اشتارا کی خوشیاں چھین کر اپنی زیست کو سجا لوں؟ وہ میری بہن ہے، مجھے بے حد عزیز۔ اشمل، شاہ خانم نے کڑے تیوروں سے اسے دیکھا۔ اسے اس بات سے غرض نہیں ہے کہ اس کی شادی کس سے ہونی چاہیے، فروان یا زلین، اس کے لیے یہ بات کوئی معنی نہیں رکھتی۔ یہ تو آپ کا خیال ہے نا؟ ایک تلخ مسکراہٹ اشمل کے لبوں کو چھو گئی۔ وہ صوفے سے کھڑا ہو گیا۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ شاہ خانم نے اسے حیران کن نظروں سے دیکھا۔ وہ فروان کو کبھی دل سے قبول نہیں کرے گی اور نہ کسی اور کو۔ زلین اس کی خواہش ہے۔ اشمل، شاہ خانم پوری قوت سے دہاڑی۔ گستاخی معاف شاہ خانم، آپ اپنی بیٹی کی خوشیاں چھین کر محض اپنے دل کا سکون حاصل کرنا چاہتی ہیں تو یہ کوئی مشکل نہیں ہوگا آپ کے لیے کہ آج جا کر آپ اشتارا کو زبردستی اپنے فیصلے پر سر جھکانے پر مجبور کر دیں اور اپنی خوشیاں حاصل کریں۔ پھر بھلا بابا خان کیا کر لیں گے؟ اگر آپ ماضی کی گلناز کو زندہ کرنا چاہتی ہیں اشتارا کے روپ میں تو میں نہیں روکوں گا۔ اگر اشتارا کو گلناز خالہ کی طرح سسک سسک کر مار دینا چاہتی ہیں اور اسی میں آپ کا دلی سکون ہے تو جائیے آپ اپنا یہ سکون ضرور حاصل کریں۔ وہ بے زبان لڑکی اس لیے دنیا میں بھیجی گئی ہے کہ ہم جیسے با اختیار لوگ اسے محض اپنی ضد اور انا کی بھیٹ چڑھا دیں۔ اشمل، چپ ہو جاؤ، گستاخ، بد زبان۔ شاہ خانم کا ہاتھ پوری قوت سے اشمل کے رخسار پر پڑا۔ ان کا بدن غم و غصے سے کانپنے لگا، چہرہ خطرناک حد تک سرخ ہو رہا تھا۔ دور ہو جاؤ میری نظروں سے، دفع ہو جاؤ اس حویلی سے، میں تم جیسے گستاخ بیٹے کی صورت نہیں دیکھنا چاہتی۔ وہ غضبناک ہو کر دہاڑی اور تیزی سے کمرے سے باہر نکل گئی۔ اشمل نے اس طوفان کی پذیرائی بہت تحمل سے کی اور پھر شاہ خانم کے کمرے سے جاتے ہی خود الماری کی طرف بڑھا اور چرمی بیگ نکال کر اس میں اپنے کپڑے بھرنے لگا۔ وہ اب اس حویلی میں ایک پل نہیں رہنا چاہتا تھا جہاں اپنی انا کی حفاظت نہیں کی جا سکتی، جہاں محبت نہیں، رعب اور دبدبہ ہی سب کچھ تھا۔ اس نے جان لیا تھا کہ شاہ خانم کو سمجھانا بیکار ہے اور اس میں اتنی تاب نہ تھی کہ وہ اشتارا کے اجڑنے کا تماشا دیکھتا رہے، زلین کے ساتھ کی گئی ناانصافیوں پر اب مزید بیٹھ کر کڑتا رہے۔ اسے اپنے کہے ہوئے جملوں پر کوئی پشیمانی نہیں تھی۔ اس نے سچ کہا تھا، اس نے شاہ خانم کو صحیح سمت دکھانے کی کوشش کی تھی۔
कपड़े हैंगर से निकाल कर उसने बैग में भर लिया और जिप बंद कर दी। तब अश्तारा तड़पती हुई उसके पास आई। अशमल लाला, ये क्या कर दिया आपने? वो बेइख्तियार होकर अशमल के शाने से आ लगी और फूट फूट कर रोने लगी। मैंने ठीक किया है अश्तारा, मैं शाह खानम की आंखें खोल देना चाहता हूँ जो अंधी नफरत ने बंद कर रखी हैं। वो अब तुम्हें भी गुलनाज खाला का रूप देना चाहती हैं। नहीं लाला, ये बहुत बुरा हुआ। ये सब कुछ मेरी वजह से हो रहा है। इतना बड़ा तूफान, मैं पैदा होते ही मर क्यों ना गई? पागल हो गई हो अश्तारा? अशमल ने हिचकियों से रोती अश्तारा को खुद से लिपटा लिया। आप चले जाएंगे? हाँ, मेरा इस वक्त चले जाना ही बेहतर है। मैं बुज़दिल नहीं हूँ अश्तारा, मगर इतना बहादुर भी नहीं कि तुम्हारा दुख आंखों से देख सकूं। शाह खानम को बदलना वाकई बहुत मुश्किल है और इस हवेली में इनकलाब लाना नामुमकिन है। उसने एक गहरी सांस ली और अश्तारा को खुद से अलग किया और बेड से अपना बैग उठा लिया। ना जाए लाला आप, उसने मलतजी नजरों से देखा तो अशमल का दिल पिघल पिघल कर बहने लगा, मगर वो मजबूर था। जानता था कि उसका यहाँ मजीद ठहरना शाह खानम को मुस्तकिल मुश्तिल रखेगा। तुम समझो गुड़िया, मेरा यहाँ रहना अभी मुश्किल है। और सुनो, तुम शाह खानम के हर सवाल का जवाब वही देना जो तुम्हारे हक में बेहतर हो, और सच ही तुम्हारे लिए बेहतर है। उसने उसके सर पर हाथ रखा तो वो सिसक कर उसके सीने से लग गई। तुम सारे इख्तियार हार गए तो मैं बेबस बेइख्तियार लड़की इतना बड़ा इनकलाब कैसे ला सकती हूँ? फिर कब आएंगे आप? उसने खुद को संभाल कर पूछा। मैं फ़ोन करता रहूँगा। गोया जल्दी आने का कोई इरादा नहीं था। उसने बैग उठाया और कमरे से बाहर निकल गया।